रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नावल्स कॉटेज में खुश आमदीद। हमारे आज के नावल का नाम है शहर दिल आबाद है और इसकी राइटर है नादिया फ़ातिमा रिजवी। उम्मीद करती हूँ ये एक रिक्वेस्टेड नावल है। उम्मीद करती हूँ जिन्होंने रिक्वेस्ट की थी उनको ये नावल पसंद आएगा। और मैंने ये पहले पढ़ के देखा है, मुझे तो बहुत पसंद आया है। आप लोग भी मेरी रिकमेंडेशन पे इसे ज़रूर पढ़िएगा। जो लोग नावल की रिक्वेस्ट करना चाह रहे हैं उनसे गुजारिश है कि आप लोग छोटे नावल्स की रिक्वेस्ट करें, उन जिन्हें कंप्लीट करना बहुत आसान होता है। लॉन्ग नावल्स को कंप्लीट करना और उसको रीड करना बहुत मुश्किल है। वो 7-8 घंटे के नावल्स अपलोड होने में मुश्किल हो जाती है, और अगर एपिसोड वाइज दें तो उसके व्यूज़ नहीं आते। तो आप कोशिश किया कीजिए कि जब रिक्वेस्टेड नावल किसी भी नावल की रिक्वेस्ट करें तो वो शॉर्ट नावल हो। चलें शुरू करते हैं आज का नावल। जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। चलें शुरू करते हैं आज का नावल। मुझे ज़िंदगी का कोई रंग और हुस्न, कोई दिलकशी और रानाई मुतासर नहीं कर सकती। कोई खुशबू और महक अपने तिलिस्म में जकड़ नहीं सकती। कोई ख्वाब और एहसास बेखुद नहीं कर सकता, और कोई कैफ व सरूर मदहोश नहीं कर सकता, क्योंकि इस दुनिया की कोई शाम मेरे लिए नई और अजनबी नहीं है। वो जो कोई भी था अपनी इस अनोखी गुफ्तगू की बिना पर शहज़ीन को अपनी तरफ मतवज्जा कर गया था। अच्छा, और औरत के बारे में आपके क्या ख्यालात हैं? इंतहाई दिलकश और शोख निस्वानी आवाज़ जिसमें हंसी का अंसर नुमाया था शहज़ीन की समात से टकराई तो उसने पूरी तवज्जो से कान उस जानिब लगा दिए कि मसूफ उसका क्या जवाब देते हैं। इब्तिदा में मुकाबिल ने इस सवाल पर हल्का सा कहकहा लगाया, फिर अपने हिसाब का अंदाज में गोया हुआ। मैंने आपसे कहा ना कि दुनिया की कोई चीज़ मेरे लिए नई और पुरकशिश नहीं, और औरत का शुमार भी दुनिया की चीज़ों में शामिल होता है। ओह रियली? इसका मतलब है दुनिया की कोई औरत आपको अट्रैक्ट नहीं कर सकती? वो न जाने क्या जानना चाह रही थी। मिस सोनिया जमाल, औरत कभी मेरी कमज़ोरी नहीं रही, और ना ही मुझे इस मखलूक से कोई दिलचस्पी है। मुकाबिल की इस बात पर शहज़ीन का बेख्तियार दिल चाहा कि इस शख्स को देखे जिसके ख़यालात आम मर्दों से किस कदर मुख्तलिफ थे। तो इसका मतलब है कि आपको मुतासिर करना मेरे लिए नामुमकिन है। निस्वानी आवाज़ में ज़ोम और इत्तलाहट थी। आप कोशिश करके देख लें। मुकाबिल बेपरवाह अंदाज में बोला तो इंतहाई हसीन कहकहा फ़ज़ा में बुलंद हुआ, और यहाँ शहज़ीन का तजस्सुस के मारे बुरा हाल हो गया। वो अपनी सीट से उठी और अभी कदम बढ़ाना ही चाहती थी कि अचानक मारिया नमूदार हुई। ओफ़ो शहज़ीन, तुम यहाँ बैठी हो? मैं पूरा पूल साइड ढूंढ कर आई हूँ। शहर के मारूफ होटल के पूल साइड पर इस वक्त पार्टी पूरे अरूज पर थी। वो अपनी मामूज़ात बहन मारिया के हमरा यहाँ आई थी, जो एक मकामी मैगज़ीन में काम करती थी। अपने ऑफिस के काम से वो इस पार्टी में आई थी, मगर शहज़ीन भी उसके साथ जाने को मुसर हो गई। यहाँ आकर मारिया तो अपने काम में मसरूफ़ हो गई, जबकि शहज़ीन यहाँ वहाँ लोगों को देखकर और माहौल की सजावट से लुत्फ़ अंदोज़ होती रही। मगर थोड़ी देर बाद ही वो उकता गई थी और निस्बतन तन्हा गोशे में जाके बैठ गई। जब ही एक साइड से उसे बातों की आवाज़ सुनाई दी, और जब उसने गुफ्तगू पर गौर किया तो बेसाख्ता इन दो अजनबियों की बातें वो पूरे ध्यान के साथ दिलचस्पी से सुने गई। वो इन दोनों ख़ास तौर पर उस मर्द का चेहरा देखना चाहती थी कि ऐन वक्त पर मारिया वारिद हो गई। एक मिनट ठहरो मारिया, मैं कुछ देख कर आती हूँ, वो जल्दी से बोली। मगर मारिया इससे ज़्यादा तेज़ी से बोलती उसका हाथ खींच कर ले गई। अम्मी के 10 फ़ोन आ चुके हैं, वो बहुत परेशान हो रही हैं। इतनी रात जो हो गई है। जबकि शहज़ीन अरे अरे करती रह गई, मगर मारिया ने उसे गाड़ी में धकेल कर ही सुकून लिया था। वो शावर लेकर निकली तो शहज़ीन को किसी गहरी सोच में मुस्तरक पाया। ओह अल्लाह की बंदी, अब छोड़ दो उस अनदेखे शख्स के बारे में सोचना, वरना तुम्हारे ये काले खूबसूरत बाल यकीनन सफ़ेद हो जाएंगे। मारिया, कसम से बहुत बुरी हो तुम। क्या था जो मैं 1 मिनट रुक कर उस बंदे को देख लेती? शहज़ीन अपने ध्यान से चौंक कर तकिया ज़ोर से बिस्तर पर पटकते हुए बोली, मुझे अगर मालूम होता कि तुम इस शख्स को इस कदर डूब कर सोचोगी तो ज़रूर उसका दर्शन करने देती। इतना अगर मुल्क के लिए सोचो ना तो यकीनन तुम दूसरा पाकिस्तान ज़रूर बना लोगी। मारिया ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ी कुर्सी पर बैठी तेज़ी से अपने गीले बालों पर कंघा चलाते हुए आईने में शहज़ीन के उभरते अक्स को देख कर बोली, वैसे मारिया वो था बहुत मुनफरिद बंदा। शहज़ीन ने एक गहरी सांस भरी। तुम उससे कुछ ज़्यादा ही मुतासर नहीं हो गई? मारिया रुख शहज़ीन की जानिब मोड़ते हुए तादीबी निगाहों से उसे देखते हुए बोली, मारिया बीबी, वो शख्स मेरे हवासों पर इसलिए सवार है कि तुमने मुझे उसे देखने नहीं दिया। शहज़ीन चिढ़कर बोली, अच्छा अब प्लीज़ मिट्टी डालो इस शख्स पर, और ये बताओ पुप्पो का फ़ोन आया था? मारिया ने सहूलत से इस्तफसार किया। हाँ रात आया था, अल्लाह का शुक्र है वो वहाँ खैरियत से है। बस वो खैरियत आफियत से उम्रे की अदायगी कर लें। आमीन। मारिया की बात पर शहज़ीन ने सिद्क दिल से कहा। मशहूर व मारूफ बिजनेस टाइकून तैमूर हयात का इंटरव्यू लेकर वो उसके शानदार से ऑफिस से बाहर आई तो जहन अजीब से बोझलपन का शिकार था। इंटरव्यू के दौरान बहुत सी जगह पर उसने मारिया अफंदी को काफ़ी हैरान किया था। अनोखी सी शख्सियत का हामिल तैमूर हयात इंतहाई डैशिंग, ज़हीन,
حاضر جواب مگر عام انسان سے ہٹ کر سوچ رکھنے والا کافی منفرد شخص تھا۔ ماریا کے ساتھ وہ کافی عزت اور احترام سے پیش آیا، مگر اس کے باوجود وہ اپنی گفتگو سے اسے بہت انوکھا اور عجیب سا لگا۔ وہ آفس سے گھر آئی تو شاہزین کو امی کے پاس بیٹھے پایا۔ مامی، آپ ماریا کی شادی کے بارے میں سوچئے، اس سال یہ پورے 24 سال کی ہو جائے گی۔ شاہزین اسے آتا دیکھ کر جان بوجھ کر زور سے بولی۔ وہ جانتی تھی کہ ماریا اس بات سے یکدم چڑ جائے گی، اور ہوا بھی کچھ یہی۔ غالباً تم بھی اسی سال 24 برس کی ہونے والی ہو، بلکہ 4 مہینے تم مجھ سے بڑی ہو۔ اپنے بارے میں کیا خیال ہے؟ ماریا کلس کر بولی۔ ارے میں تو کہہ کر تھک گئی ہوں، مگر اس سرپھری کو کون سمجھائے؟ بس اسے تو کام کرنے کا بھوت سوار ہے۔ یہ لڑکوں کی طرح ڈولا ڈولا پھرنا مجھے سخت ناپسند ہے۔ ارے عورت کی تخلیق کا مقصد ہی گھرداری ہے اور ایک اچھی نسل پروان چڑھانا ہے۔ تب ہی تو اللہ نے ایک عورت کے قدموں تلے جنت رکھی ہے۔ مگر یہ بات اس پڑھی لکھی کو سمجھ نہیں آتی۔ سیب اور چھری پلیٹ میں پٹک کر مامی انتہائی ناراضگی سے بولی۔ تو ماریا نے شاہزین کو کھا جانے والی نظروں سے دیکھا۔ شاہزین نے مامی کی دکھتی رگ پر ہاتھ رکھ دیا تھا۔ رضیہ، میرے لیے ایک کپ چائے تو بنا دو۔ ماریا وہیں سے آواز لگا کے بولی۔ میں بنا دیتی ہوں چائے۔ شاہزین شرارت آمیز لہجے میں بولتی چیئر سے اٹھی۔ کوئی ضرورت نہیں ہے میرے لیے چائے بنانے کی، ماریا کاٹ کھانے والے انداز میں بولتی اپنے کمرے میں چلی آئی، جبکہ شاہزین مسکراتے ہوئے چائے بنانے کی غرض سے کچن میں آ گئی تھی۔ موبائل آف کر کے اس نے بوجھل دل کے ساتھ اسے بستر پر دھرا تو لیپ ٹاپ پر کام کرتی ماریا نے اسے اسکرین پر سے نظریں ہٹا کر بغور دیکھا۔ وہ سمجھ گئی کہ حوری آپی نے یقیناً پھر کوئی ایسی بات کہہ دی ہے جس سے شاہزین کے حساس دل کو ٹھیس پہنچی تھی۔ تم حوری آپی کی باتوں کو اتنا سیریس کیوں لیتی ہو یار؟ ان کا شروع سے ہی ایسا مزاج رہا ہے، صرف اپنی ذات، اپنے مفاد کے بارے میں سوچنا۔ دنیا میں ایسے لوگوں کی بھرمار ہے، تم سوچ سوچ کر کیوں اپنا دل جلاتی ہو؟ ماریا نے ہلکے پھلکے انداز میں کہہ کر بات اڑانی چاہی۔ ماریا، حوری آپی میری سگی بہن ہے، باقی سارے لوگوں کی مجھے پرواہ نہیں، مگر حوری آپی سے خون کا رشتہ ہے۔ ان کی ایسی خود غرضی اور مفاد پرستی کی باتیں مجھے تکلیف دیتی ہیں۔ شاہزین دکھی انداز میں بولی تو ماریا لیپ ٹاپ بند کر کے ایک گہری سانس بھرتے ہوئے بستر پر اس کے قریب بیٹھتے ہوئے پیار سے بولی۔ تم ان کی باتیں کیوں دل سے لگا رہی ہو؟ دعا کرو کہ اللہ حوری آپی کو ہدایت دے اور وہ اپنے علاوہ کسی دوسرے کے بارے میں بھی خلوص سے سوچے۔ جب انسان خود جان بوجھ کر اللہ کی ہدایت سے دور جانا چاہے، اس کے راستے سے بھٹکنا چاہے، پھر وہ تلخی سے گویا ہو۔ اوفو شاہزین، اب زیادہ کنوتی ہونے کی ضرورت نہیں ہے، چلو شاپنگ پر چلتے ہیں۔ میں اس دن تمہیں شاپنگ پر نہ لے جانے پر تم نے کیسے مجھ سے بدلہ لیا تھا، امی سے میری شادی کا تذکرہ کر کے؟ آخر میں ماریا مصنوعی ناراضگی سے بولی تو یکدم شاہزین کے لبوں پر مسکراہٹ بکھر گئی۔ تو اور پھر میں کیا کرتی؟ کتنا اچھا پروگرام بنایا تھا ہم نے کہ پہلے شاپنگ کریں گے، پھر چاٹ اور گول گپے کھائیں گے، گھر آ کر ایک اچھی سی فلم دیکھیں گے، مگر تم نے آفس جا کر سب پر پانی پھیر دیا۔ میں بھی کیا کرتی، آفس سے ایمرجنسی کال آ گئی تھی۔ وہ تیمور حیات کسی طور ہمارے ہاتھ نہیں آ رہا تھا، اچانک اس نے اپنے آفس انٹرویو کے لیے بلا لیا تو میں دوڑی دوڑی وہاں پہنچ گئی۔ جانتی ہو وہ کسی بھی میگزین اور اخبار کو انٹرویو دینے کے لیے تیار نہیں ہوتا، ماریا اسے تفصیل بتاتے ہوئے بولی تو شاہزین نے جلدی سے کہا، اچھا چھوڑو ان باتوں کو اور فوراً چلنے کی تیاری کرو، ایسا نہ ہو کہ پھر تمہارے آفس سے کوئی ایمرجنسی کال آ جائے۔ ہاں بھائی جلدی کرو۔ یہ کہہ کر ماریا وارڈروب کی جانب بڑھ گئی۔ شہر کے انتہائی پوش مال میں وہ ونڈو شاپنگ کے لیے آئی تھی۔ ہائے ماریا، کتنا خوبصورت شاپنگ مال ہے، بالکل دبئی کی طرح۔ شاہزین مال پر چہار سو نگاہیں ڈال کر اشتیاق آمیز لہجے میں بولی تو ماریا نے زور سے اس کے بازو پر چٹکی کاٹی، جس پر اس کے منہ سے بے ساختہ سسکی نکل گئی۔ یہ پینڈوؤں والی حرکتیں بند کرو، کسی دیہاتن کی طرح کیا تم منہ کھولے اور آنکھیں پھاڑ کر خوش ہو رہی ہو؟ ذرا ڈیسنٹ بنو، سمجھی؟ اطراف میں لوگوں کی موجودگی کے خیال سے ماریا شاہزین کے کان میں گھس کر دانت پیس کر بولی تو شاہزین خود کو جلدی سے کمپوز کرنے لگی۔ مال میں گھومتے گھومتے شاہزین ایک فلاور شاپ میں داخل ہو گئی۔ پھولوں کی دل فریب خوشبو سے پوری دکان مہک رہی تھی۔ شاہزین نے بڑے اشتیاق سے گلدستے پر لگے پرائس ٹیگ کو دیکھا تو اگلے ہی لمحے اسے زور کا چکر آیا۔ اوف، اتنا مہنگا بوکے! وہ بے اختیار قدرے اونچی آواز میں بول گئی، جس پر کاؤنٹر پر کھڑے ایک شخص نے رخ موڑ کر اسے دیکھا، جبکہ اس کے برابر میں کھڑی ماریا کان میں گھسی یقیناً اسے سخت سنا رہی تھی اور وہ لڑکی برے برے منہ بنانے لگی تھی۔ کیا یہ پھول سونے چاندی کے ہیں جو اس قدر قیمتی ہیں؟ اب کی بار لڑکی کی آواز ہلکی تھی، مگر تیمور حیات کی حساس سماعت میں بخوبی پہنچ چکی تھی۔ وہ سر جھٹک کر پیمنٹ کرنے لگا، پھر بکے اٹھا کر جوں ہی جانے کے لیے پلٹا، یکدم ماریا کی نظر اس پر پڑی۔ وہ بے ساختہ اسے مخاطب کر بیٹھی۔ السلام علیکم سر، آپ خیریت سے ہیں؟ یس آئی ایم فائن، مجبوراً تیمور حیات کو جواب دینا پڑا، جبکہ شاہزین بھی پوری طرح تیمور حیات کی جانب متوجہ ہو چکی تھی۔ اس پل ماریا کی سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا کہ تیمور سے کیا بات کرے، تو شاہزین کا اس سے تعارف کروا بیٹھی، جو شاید
اس کی زندگی کی سب سے بڑی حماقت تھی۔ سر یہ میری کزن شہزین احمد ہیں، اور شہزین یہ بزنس ٹائکون تیمور حیات ہیں۔ اوہ تو یہ ہیں وہ جن کا انٹرویو لینے تم بھاگی گئی تھی؟ میں تو سمجھی تھی تیمور حیات کافی برے سے ہوں گے، کیونکہ بزنس ٹائکون تو زیادہ تر اوور ایج۔ ماریا نے زور سے اس کا ہاتھ دبا کر اسے خاموش کروایا۔ سر اسی ویک میں آپ کا انٹرویو پبلش ہو جائے گا، ماریا خوشگواری سے بولی۔ اوکے ناؤ ایکسکیوز می، مجھے ذرا جلدی ہے۔ بلیک ڈریس پہن پر گرے کلر کی شرٹ پر بلیک ہی واسکٹ پہنے، آنکھوں پہ فریم لیس آئی گلاسز لگائے وہ انتہائی ڈیسنٹ لگ رہا تھا۔ تیمور حیات کا یہ جملہ سن کر اچانک شاہزین کے ذہن میں جھماکا ہوا۔ وہ آواز، یہ لہجہ اس نے کہیں سنا تھا۔ سر لگتا ہے آپ کو گلاب بہت پسند ہے۔ شاہزین محض اس کی ایک بار پھر آواز سننے کی خاطر استفسار کر بیٹھی، جس کے جواب پر تیمور حیات کے خوبصورت چہرے پر ناگواری کے رنگ تیزی سے بکھرتے چلے گئے۔ مس، میں اجنبیوں کو اتنا پرسنل ہونے کی اجازت بالکل نہیں دیتا، وہ انتہائی رکھائی سے بولا، جبکہ شاہزین اپنی جگہ اسپرنگ کی مانند اچھلی۔ شک و شبہ کی اب کوئی گنجائش نہیں رہی تھی، وہ یہ آواز اور لہجہ اچھی طرح سے پہچان گئی تھی۔ ماریا، یہ وہی موصوف ہیں جو اس رات پارٹی میں؟ انتہائی جوش و جذبات میں شاہزین ماریا کو بتانے لگی، مگر اگلے ہی لمحے ماریا نے اپنے ناخن اس کے بازو میں پوری طرح گاڑ دیے تھے۔ آئی ایم سوری سر، ہم نے آپ کا وقت لیا، ماریا خوش اخلاقی سے بولی تو تیمور حیات شاہزین پر ایک نگاہ غلط ڈالتا ان کے پہلو سے بنا کوئی جواب دیے نکلتا چلا گیا، جبکہ اس کے جانے کے بعد ماریا نے حقیقی معنوں میں اپنا سر پیٹ ڈالا اور شاہزین کو دکان سے باہر لا کر اس پر برس پڑی۔ کہیں سے بھی نہیں لگتا کہ تم کامرس گریجویٹ ہو۔ اس وقت تم نے تیمور حیات کے سامنے جو حرکتیں کی ہیں وہ ہماری ملازمہ رضیہ کی بیٹی بھی نہیں کرتی۔ ماریا، یہ شخص وہی تھا جو اس رات پارٹی میں ایک لڑکی سے کہہ رہا تھا کہ دنیا کی کوئی شے مجھے متاثر نہیں کرتی اور ازار سے مجھے کوئی دلچسپی نہیں ہے، وغیرہ وغیرہ۔ شاہزین ماریا کی لن ترانیوں کو نظر انداز کر کے بڑی خوشی سے بولی۔ اس شخص کو دیکھنے کی اسے بڑی آرزو تھی، جو اسے کبھی پوری ہوتی نظر نہیں آ رہی تھی، مگر آج اچانک جب وہ شخص اس کے سامنے آیا تو وہ بے پناہ ایکسائٹڈ ہو گئی۔ تمہارا کچھ نہیں ہو سکتا شاہزین بی بی، یہ میری زندگی کی سب سے بڑی بھول تھی جو میں تمہیں یہاں لے آئی، ماریا تعصب سے بولی۔ افسوس بعد میں کر لینا، اب چلیں یہاں سے، شاہزین بڑی خوشگواری سے بولی۔ ماریا کی باتوں کا اس پر مطلق اثر نہیں ہوا تھا۔ ماریا نے اسے کھا جانے والی نظروں سے گھورا۔ ہاں چلو، شاہزین کو اس پل زور کی ہنسی آئی، مگر پھر فور دبا گئی، ورنہ ماریا اشتعال میں آ کر اس کا گلا ہی دبا ڈالتی۔ ماریا کو آج کچھ لوگ دیکھنے آ رہے تھے، وہ صبح سے ہی منہ پھیلائے پھر رہی تھی۔ مامی نے آج زبردستی اس کے آفس کی بھی چھٹی کروا دی تھی۔ ماریا پر فی الحال اپنا کیریئر بنانے کا بھوت سوار تھا، وہ شادی کے جھنجھٹ میں نہیں پڑنا چاہتی تھی، جبکہ مامی چاہتی تھی وہ جلد از جلد بیٹی کے فرض سے سبکدوش ہو جائے۔ ان کے 2 ہی بچے تھے، بیٹا ابراہیم جو کینیڈا میں اپنی بیوی کے ساتھ سیٹل تھا، اور بیٹی ماریا جس نے حال ہی میں جرنلزم کی ڈگری حاصل کر کے ایک میگزین جوائن کر لیا تھا۔ ابراہیم کی بیوی اس کی خالہ زاد تھی اور ایک اچھی شریک سفر ثابت ہوئی تھی۔ مامی اپنے بیٹے کی ازدواجی زندگی سے بہت مطمئن تھی، وہ چاہتی تھیں کہ ماریا کو بھی کوئی قدردان مل جائے تاکہ وہ سکون سے باقی ماندہ زندگی اللہ اللہ کر سکے۔ ایسا کرو شاہزین، میری جگہ تم ان لوگوں کے سامنے چلی جاؤ، اب اتنی بری بھی نہیں ہو، یقیناً وہ تمہیں پسند کر لیں گے۔ ویسے بھی تم کو تو بچپن سے ہی دلہن بننے کا شوق ہے۔ میگزین میں مگن ہاتھ میں سیب لیے وہ کچھ توقف کے بعد 2 دانتوں سے کتر رہی تھی۔ ماریا کی بات پر سر اٹھا کر بولی، تیمور حیات کو دیکھ کر فی الحال میں نے دلہن بننے کا پروگرام ملتوی کر دیا ہے۔ وہ تقریباً 5ویں مرتبہ تیمور حیات کے انٹرویو کو پوری توجہ اور انہماک کے ساتھ پڑھ رہی تھی، جو کل ماریا نے اسے لا کر دیا تھا۔ بلی کو چھچھروں کے خواب نظر آتے ہیں، ارے یہ تو حسین سے حسین تر لڑکی کو گھاس نہیں ڈالتا، تم کس کھیت کی مولی ہو بی بی؟ ماریا دونوں ہاتھ اپنی کمر کے خم پر جما کر بولی تو شاہزین منہ کھول کر زور سے ہنسنے لگی۔ جیلس ہو رہی ہو مجھ سے؟ شاہزین اسے سلگانے کی غرض سے بولی تھی۔ مصیفہ تو ایسے اترا رہی ہیں جیسے تیمور حیات ان کی جھولی میں آن گرے ہوں۔ وہ تب کر بولی، ہائے ماریا، یہ تیمور حیات دنیا میں واحد ہی ہیں، اس جیسا دوسرا نہیں ہو سکتا۔ وہ اس کی تصویر دیکھ کر بولی، شاہزین خدا کے واسطے یہ تیمور نامہ بند کرو اور مجھے بتاؤ اس سچویشن کو میں کس طرح ہینڈل کروں۔ ماریا اس کے ہاتھ سے میگزین چھین کر انتہائی جھنجھلا کر بولی تو شاہزین سوچ میں پڑ گئی، پھر بڑے جوش سے اچھل کر چٹکی بجا کر بولی، ایسا کرو تم اپنی ایک آئی برو اڑا دو، یقیناً مامی تمہیں اس حالت میں لڑکے والوں کے سامنے نہیں بھیجیں گی۔ شاہزین، میں تمہارا سر پھاڑ دوں گی اگر ایسے مشورے تم نے میرے سامنے بیان کیے، ماریا کلس کر بولی۔ پھر دونوں کی متفقہ رائے سے یہ طے پایا کہ مامی کو یہ بتایا جائے کہ ماریا کا پیر جلدی میں چلتے ہوئے مڑ گیا ہے، لہذا اب موچ آ گئی ہے۔ شاہزین نے اس کے پیر پر پٹی بھی باندھ دی تھی۔ مامی نے جب ماریا کو لنگڑا کر چلتے دیکھا تو بادل نخواستہ کوئی بہانہ کر کے انہیں فی الحال آنے سے منع کر دیا اور ماریا نے سکون کا سانس لیا۔
وہ کسی فائل کو چیک کر رہا تھا جب اس کی پرسنل سیکرٹری نے عاصم کمال کی آمد کا بتایا۔ اس کی پرمیشن دینے پر عاصم کمال اس وقت تیمور حیات کے مقابل بیٹھا ہوا تھا۔ مسٹر عاصم کمال، مارکیٹ میں جس طرح آپ کی کمپنی کے متعلق باتیں ہو رہی ہیں وہ کافی مایوس کن ہیں۔ ہماری کمپنی سوچ رہی ہے کہ ہم اپنے شیئرز آپ کی کمپنی سے نکال لیں اور کہیں اور انویسٹ کر دیں۔ تیمور حیات انتہائی پروفیشنل انداز میں بولا تو کمرہ یخ ٹھنڈا ہونے کے باوجود عاصم کمال کے ماتھے پہ پسینہ آ گیا، جس نے اس نے بڑی بے دردی سے رومال سے صاف کیا۔ آئی ریکویسٹ مسٹر تیمور، ایسا پلیز مت کیجیے گا ورنہ میں تو سڑک پر آ جاؤں گا، اور ویسے بھی میں نے کافی مال کریڈٹ پر اٹھایا ہوا ہے۔ عاصم کمال لجاجت امیز لہجے میں گھگھیا کر بولا تو تیمور حیات نے اپنا قیمتی پین فائل پر رکھا، اپنے دونوں ہاتھوں کی انگلیاں ایک دوسرے میں پھنساتے ہوئے بولا، لک مسٹر عاصم، میں آپ کی خاطر اپنا نقصان تو نہیں کروں گا نا، ہم بھی یہاں بزنس کرنے بیٹھے ہیں۔ اچھا آپ پلیز مجھے کچھ دنوں کی مہلت دیجیے، مگر اس وقت اپنے شیئرز ہماری کمپنی سے مت نکالیے، وہ منت آمیز لہجے میں بولا تو کچھ سوچ کر تیمور حیات گویا ہوا۔ اوکے مسٹر عاصم، آپ کا ہمارا ساتھ بہت پرانا ہے، اسی بنا پر میں آپ کو مہلت دیتا ہوں۔ یہ سن کر عاصم کمال کا چہرہ کھل اٹھا۔ تھینکس آ لاٹ مسٹر تیمور حیات، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ یہ کہہ کر عاصم کمال اس سے مصافحہ کر کے چلا گیا، جبکہ تیمور حیات ایک بار پھر فائل پر جھک گیا۔ شاہزین امی کے گلے لگ کر زاروں قطار رو رہی تھی، جو عمرے کی سعادت حاصل کر کے آج ہی یہاں پہنچی تھیں۔ بس بھی کرو ملکہ جذبات، تم تو ایسے بھوں بھوں کر کے رو رہی ہو جیسے ہم نے یہاں تم پر ظلم و تشدد کے پہاڑ توڑ رکھے تھے۔ ماریا شاہزین کو پھپھو سے الگ کرتے ہوئے شوخی سے بولی تو پھپھو مسکرانے لگی، پھر اچانک کچھ یاد آیا تو شاہزین سے استفسار کیا، تم نے ہمارے آنے کا حوریہ کو بتا دیا تھا؟ میں نے انہیں فون کیا تھا مگر انہوں نے ریسیو نہیں کیا، پھر میں نے میسج کر دیا، شاہزین آہستہ سے بولی۔ اس پورے ماہ میں حوریہ نے شاہزین کو ایک بار بھی فون نہیں کیا تھا۔ شاہزین کے والدین جب عمرہ کرنے جا رہے تھے تو اسے ماریا کے گھر چھوڑ گئے تھے، جو اس کے ماموں کی بیٹی تھی اور بہترین سہیلی بھی۔ شاہزین کی صرف ایک بڑی بہن حوریہ تھی، انتہائی خوبصورت اور دلکش سراپا کی مالک، مگر شاہزین سے یکسر مختلف۔ شاہزین بھی بہت پرکشش اور پیاری تھی، لیکن ظاہری حسن کے ساتھ ساتھ اس کا باطن بھی بہت شفاف اور اجلا تھا، جبکہ حوریہ ہمیشہ سے ہی حاسد طبیعت اور تنگ ذہنیت کی مالک تھی۔ اس کے خواب اپنی حیثیت سے کہیں اونچے تھے اور شکر خورے کو شکر مل بھی گئی تھی۔ اپنے حسن اور طرح ہونے کی بدولت اسے ایک امیر شوہر مل گیا تھا۔ دونوں ہی میاں بیوی اسٹیٹس کانشیس ہونے کے ساتھ ساتھ دولت کے پجاری بھی تھے۔ یہی وجہ تھی کہ حوریہ اپنے میکے والوں کو بھی منہ نہیں لگاتی تھی، یہاں تک کہ اپنی سگی چھوٹی بہن شاہزین سے بھی اسے کوئی انسیت اور بہنوں والا لگاؤ نہیں تھا۔ وہ اپنی ہائی اسٹینڈرڈ لائف میں اتنی مگن اور مصروف تھی۔ شاہزین نے ایک بار جب فون کیا تھا تو اس وقت بھی اس نے انتہائی عجلت اور قدرے بیزاری سے بات کی تھی۔ پھر شاہزین کی دوبارہ فون کرنے کی ہمت نہیں ہوئی۔ چلو کوئی بات نہیں، جب اسے فرصت ملے گی تو آ کر مل لے گی، بابا سہولت سے بولے تو امی خاموش ہوگی۔ اچھا بھائی آپ لوگ فوراً ڈائننگ ٹیبل پر چلیے، مجھے تو بھوک لگ رہی ہے۔ فضا میں یکدم چھائے بوجھل پن کو دور کرنے کی غرض سے ماریا جلدی سے بولی تو سب ڈائننگ ہال کی جانب چل دیے۔ عاصم کمال اور ان کی وائف تیمور حیات کے آگے پیچھے چلے جا رہے تھے، جنہوں نے آج اسے بے حد اصرار کر کے ڈنر پر بلایا تھا۔ پلیز مسز عاصم، آپ اتنا تردد نہ کریں، میں ڈنر اتنا ہیوی نہیں کرتا۔ مسز عاصم کو اپنی جانب ڈش بڑھاتے دیکھ کر وہ سنجیدگی سے انہیں ٹوک گیا۔ تیمور صاحب، ہمیں بہت خوشی ہو رہی ہے کہ آپ ہمارے گھر ڈنر پر تشریف لائے، حالانکہ آپ کا شیڈیول بہت ٹف ہوتا ہے۔ ڈیپ ریڈ کلر کے ٹاپ پر سکن ٹائٹ بلیک جینس میں چہرے پر سافٹ سا میک اپ کیے مسز عاصم بلا کی حسین لگ رہی تھیں۔ تیمور حیات نے ایک نگاہ اس کی جانب دیکھا، پھر نیپکن سے ہاتھ صاف کرنے لگا، گویا یہ اس بات کا اعلان تھا کہ وہ کھانا کھا چکا ہے۔ کھانے سے فارغ ہو کر عاصم کمال تیمور حیات کو ڈرائنگ روم میں لے آیا تھا۔ مسٹر عاصم، میرا وقت بہت قیمتی ہے، اب وہ بات کر لی جائے جس کی وجہ سے آپ نے مجھے انوائٹ کیا تھا۔ تیمور حیات کی صاف گوئی پر دونوں میاں بیوی اپنی جگہ خفیف سے ہو گئے، پھر عاصم کمال گلا کھنکار کر بولنا شروع ہوا۔ دراصل تیمور صاحب، آپ کے شیئرز ہماری کمپنی کے لیے بے حد قیمتی ہیں، اگر آپ نے وہ نکال لیے تو ہم کہیں کے نہیں رہیں گے۔ اس صورت میں ہم آپ کو شیئرز کے بدلے ہر طرح کی قیمت دینے کو تیار ہیں۔ میں سمجھا نہیں مسٹر عاصم، آپ مجھے کس قسم کی قیمت دینا چاہتے ہیں؟ وہ سہولت سے گویا ہوا۔ تیمور صاحب، میری ایک چھوٹی بہن ہے، خوبصورت اور پرکشش، اگر آپ اس سے شادی کر لیں تو… اتنا کہہ کر مسز عاصم قصداً جملہ ادھورا چھوڑ گئی تو تیمور حیات سیدھا بیٹھتے ہوئے طنزاً بولا، آپ تو مجھے اپنی بہن کا رشتہ ایسے ہی دے رہی ہیں جیسے میں کوئی سرخ چھاپ لڑکا ہوں اور آپ کی بہن کے عشق میں دیوانہ ہوا جا رہا ہوں۔ نو مسٹر تیمور، آپ غلط سمجھ رہے ہیں، مسز عاصم جلدی سے بولی۔ دیکھیے مسز عاصم، مجھے آپ کی بہن میں کوئی دلچسپی نہیں ہے، اور پھر کسی ایک چیز پر اکتفا کرنا میری فطرت میں نہیں۔ بہت جلد میرا دل بھر جاتا ہے، اور اپنی لائف میں شادی کی پلاننگ میں نے دور دور تک نہیں کی۔ وہ انتہائی رکھائی سے گویا ہوا۔ میں آپ کی نیچر سے واقف ہوں مسٹر تیمور،
मगर एक बार आप मेरी सिस्टर इन लॉ को देख तो लें, और अगर आप चाहें तो ये शादी खुफिया तरीके से भी हो सकती है। मैं आपको गारंटी देता हूँ कि दुनिया वालों को इस शादी की कानो कान खबर नहीं होगी। आखिर में आसिम कमाल इंतहाई पुरअसरार अंदाज में मुस्कुराते हुए बोला। तो जवाबन तैमूर हयात ने उसे काफ़ी गहरी निगाहों से देखा। वो उसकी बात को बखूबी समझ गया था। मेरे घर वालों को इस खुफिया शादी पर कोई एतराज़ नहीं होगा। आप प्लीज़ एक बार ये तस्वीर देख लीजिए। मिसेस आज़िम बोलती हुई इंतहाई सरत से सोफे से उठकर उसके करीब आई और अपना आईफोन तैमूर हयात को थमा दिया। उसने ना चाहते हुए भी फ़ोन हाथ में लेकर उस तस्वीर पर निगाह डाली तो चौंक गया। तो आप ये चाहते हैं कि मैं इस लड़की से खुफिया शादी करके अपने शेयर्स आपकी कंपनी से ना निकालूं, बल्कि उनसे दस्तबरदार भी हो जाऊं। तैमूर हयात मोबाइल सेंटर टेबल पर धरते हुए एक हंकारा भरकर बोला। दोनों मियाँ बीवी उसकी जहानत पर अश अश कर उठे। इसके अलावा और क्या चाहते हैं आप? वो जेब से इम्पोर्टेड सिगार का डिब्बा निकाल कर एक सिगार उसमें से निकाल कर लाइटर से जलाते हुए बोला। ज़्यादा नहीं मिस्टर तैमूर, अगर आपकी इस्लामाबाद वाली ब्रांच के 50% शेयर्स भी हमारी कंपनी के नाम हो जाएं तो। आसिम कमाल इंतहाई लालच भरे लहजे में बोला, मगर उसका जुमला पूरे होने से पहले ही तैमूर हयात ओके डन कहकर उठ गया, जबकि दोनों मियाँ बीवी बेतहाशा खुश हो गए थे। हुरिया आज सुबह से ही घर आई हुई थी, और तो और शहजीन से भी बहुत अपनाइयत से मिली। अम्मी बाबा भी हुरिया को देखकर बहुत खुश हो रहे थे। शहजीन किचन में हुरिया की पसंद की डिशेस तैयार कर रही थी। जब ही खुशबू बिखेरती हुरिया वहाँ चली गई। अरे हुरिया भी, आप यहाँ इतनी गर्मी में क्यों आ गई? वहीं कमरे में बैठिए ना। शहजीन उसे देखकर खुलूस से बोली। तुमसे बातें करने का दिल चाह रहा था तो मैं यहाँ चली गई। वो वहीं कुर्सी पर बैठते हुए बोली, फिर गोया हुई। शहजीन, तुम फेशियल नहीं लेती, और देखो तुम्हारे बाल भी कितने बेजान हो रहे हैं। ऑयल ट्रीटमेंट क्यों नहीं करवाती? आप ही, मुझे इन चीज़ों का बिल्कुल शौक़ नहीं है और ना कभी ज़रूरत महसूस हुई। चूल्हे की आंच से उसका दहकता सुर्ख चेहरा बिलाशुबा इन लवाजमात का मुहताज नहीं था। कुदरती तौर पर ही उसकी स्किन बेहद शफाफ थी। तुम तो पागल हो। अरे तुम्हारी उम्र की लड़कियों को तो खुद को संवारने का क्रेज़ होता है। तो मेरे साथ चलना, मैं अपनी ब्यूटिशियन से तुम्हारी ग्रूमिंग करवा दूंगी। हुरिया बेपरवाह अंदाज में बोलती अपनी उंगली में पड़ी डायमंड रिंग से खेलती रही। शहजीन का दिल चाहा कि हुरिया को मना कर दे, मगर फिर ये सोचकर खामोश रही। कितने दिनों बाद तो आप यहाँ आई हैं, कहीं नाराज़ ना हो जाए। फिर वो जल्दी जल्दी हाथ चलाने लगी ताकि हुरिया को यहाँ से उठाकर कमरे में ले जाए, जो उससे बातें करने की गर्ज से यहाँ आ गई थी। हुरिया बसत इसरार उसे कुछ दिन के लिए अपने घर ले आई, और ये बात शहजीन के लिए काफ़ी हैरानकुन थी। शादी के बाद हुरिया के अंदाज में वाज़िया तब्दीली आई थी। खुद पसंदी और खुद गर्जी तो वो शुरू से ही थी, मगर अमीर घराने में शादी के बाद उसकी गर्दन तकब्बुर और तफाखर से काफ़ी अकड़ गई थी। शादी के 6 साल बाद ये पहला मौका था जब वो अपनी छोटी बहन को अपने घर लाई थी। डिनर पर आसिम भी शहजीन से इंतहाई पुरतपाक अंदाज में मिले, और ये बात शहजीन के लिए हैरत दर हैरत थी, वगरना वो तो सलाम का जवाब भी महज सर हिला कर दिया करते थे और अक्सर औकात उसकी भी ज़रूरत महसूस नहीं करते थे। हुरिया का घर क्या इंतहाई शानदार था। सास ससुर तो हयात थे नहीं, बाकी और बहन भाई अलग अलग ठिकानों में रहते थे। अगले दिन हुरिया उसे अपनी ब्यूटिशियन के पास ले आई, और शहजीन लिहाज मरवत में उसकी हर बात मानती गई। वापसी पर शहजीन के नाना करने के बावजूद उसने बेहद खूबसूरत और कीमती ड्रेस उसे दिलवाया और सख्ती से ताकीद की, कल शाम होने वाली पार्टी में लाजमन ये ड्रेस पहनना है। शहजीन को जैसे बेबस हो गई। वो जब पार्टी का वक्त आन पहुंचा तो हुरिया ने खुद अपने हाथों से उसे नक्शक से तैयार किया। डार्क रेड कलर की लॉन्ग शर्ट में ब्लैक चूड़ीदार पजामे के साथ रेड एंड ब्लैक कंट्रास्ट बड़े से दुपट्टे जिसमें रेड मोतियों का इंतहाई नफीस सा काम किया गया था। उसी तरह कमीज़ भी मोतियों से मज़य्यन थी। हुरिया ने ब्लैक स्टोन का नाजुक सा सेट उसे पहनाया तो शहजीन खुद को आईने में देखकर हैरान रह गई। खूबसूरत मेकअप और बालों के दिलकश हेयर स्टाइल के साथ इन तमाम लबासमात में वो आसमान की कोई हूर लग रही थी। हुरिया भी, मेरी तैयारी तो बहुत ओवर लग रही है। ऐसा लग रहा है मैं इस पार्टी की मेहमान खुसूसी हूँ। शहजीन अपनी तैयारी पर तनकीदी निगाह डालकर काफ़ी नर्वस होकर बोली। अरे मेरी जान, तुम तो हो ही आज की महफिल की चीफ गेस्ट। हुरिया बड़े प्यार से उसका गाल खींचते हुए बोली, मगर ये पार्टी आसिम भाई के बिजनेस के हवाले से है। मैं वहाँ इतनी बन सवर कर जा रही हूँ। शहजीन अपनी उंगलियां चटखाते हुए उलझ कर बोली। अच्छा, अब ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है। तुम लॉन में जाओ, मैं ज़रा इंतजाम देख कर आती हूँ। हुरिया हुक्मिया अंदाज में कहकर कमरे से निकल गई। तनाचार शहजीन ने अपने कदम बाहर की तरफ बढ़ा दिए। ये पार्टी लगभग बिल्कुल उसी तरह की थी जिस पार्टी में वो मारिया के साथ गई थी। हुरिया की बेबाक ड्रेसिंग देखकर शहजीन को खासा दुख हुआ। अपर क्लास के तमाम अतवार उसने बड़ी बखूबी से अपना लिए थे। मुख्तलिफ मेहमानों का अटेंड करती, नकरई कहके लगाती हुरिया शादी से पहले वाली हुरिया से यकसर मुख्तलिफ थी। अचानक फ़ज़ा में शोर सा उठा, जैसे किसी खास मेहमान की आमद हुई थी।
یہ تو بہت اچھا ہو جائے گا، آج تیمور حیات سے ملاقات ہو جائے گی۔ ایک انتہائی فیشنیبل خاتون اپنے ہمراہ کسی مرد سے کہتی ہوئی اس کے قریب سے گزری تو یہ نام سن کر شہزین بھی اپنی جگہ سے 2 فٹ اچھل پڑی۔ یہ کہیں وہ والا تیمور حیات تو نہیں جس کا انٹرویو ماریا نے لیا تھا؟ شہزین سرگوشی میں خود سے سوال کرتے ہوئے بولی، پھر مان سر اٹھایا تو عین آنکھوں کے سامنے وہ اپنی سحر انگیز شخصیت کے ساتھ براجمان تھا اور لوگ اس کے ارد گرد یوں منڈلا رہے تھے جیسے شمع کے اطراف پروانے۔ میں نے کبھی سوچا نہیں تھا کہ زندگی میں اس شخص سے میری دوبارہ ملاقات ہو سکے گی۔ ماریا کو بتاؤں گی تو وہ کتنا ایکسائٹڈ ہو جائے گی نا۔ ہائے کاش اس وقت ماریا میرے ساتھ ہوتی تو کتنا مزہ آتا۔ شہزین دل ہی دل میں بول رہی تھی۔ اگلے پل وہ حیران ہونے کے ساتھ ساتھ کچھ نروس بھی ہو گئی۔ حوریہ آپی تیمور حیات کو اس کی جانب ہی لے کر آ رہی تھیں۔ تیمور صاحب، یہ ہے میری چھوٹی بہن شہزین حسن، اور شہزین یہ انتہائی معروف بزنس ٹائکون مسٹر تیمور حیات۔ حوریہ بے حد خوشی اخلاقی سے تعارف کی رسم نبھا رہی تھی، پھر وہ اچانک ہی ایکسکیوز کر کے وہاں سے چلی گئی۔ آپ کا انٹرویو میں نے میگزین میں پڑھا تھا۔ چند ثانیے دونوں کے درمیان خاموشی رہی، پھر شہزین نے ہی پہلے لب کشائی کی۔ جواباً تیمور حیات سینے پر بازو لپیٹے ہنوز اسے دیکھ رہا تھا۔ یا اللہ، یہ شخص مجھے ایسے کیوں دیکھے جا رہا ہے؟ اب کیا بات کروں میں اس سے؟ یہ حوریہ آپی بھی پتہ نہیں کہاں چلی گئی۔ شہزین خود سے الجھتے ہوئے دل ہی دل میں بولی، میں ذرا ابھی آتی ہوں۔ انتہائی بھونڈے انداز میں کہہ کر شہزین فوراً وہاں سے رفو چکر ہو گئی۔ نہ جانے آج اسے کیا ہو گیا تھا، اور اس ذات سے دلچسپی نہیں ہے، مگر دیکھ ایسے رہا تھا جیسے سالن نگل جائے گا۔ وہ انتہائی میں بزا ہو کر بڑبڑائی تھی۔ اگر کوئی اسے کہتا کہ چاند اس کے آنگن میں اتر آیا ہے یا پھر آسمان نیچے آ گیا ہے تو اسے اتنی حیرت اور تعجب نہ ہوتا جتنا اس بات پر ہوا تھا کہ تیمور حیات کا رشتہ اس کے گھر آیا ہے۔ حوریہ آپی کی تو خوشی کا کوئی ٹھکانہ ہی نہیں تھا۔ انتہائی مسرت اور جوش سے لبریز ہو کر انہوں نے اس کے گالوں پر چٹاچٹ پیار کر ڈالا۔ حوریہ کی خوشی دیکھ کر امی ابو بھی خوش ہو رہے تھے، اور شہزین اس کے اندر یکدم بے تحاشا اضطراب اور گھبراہٹ کی لہر اڑ آئی۔ یہ خبر سن کر ماریا بھی حیران سے اس سے ملنے چلی آئی۔ شہزین، یقین نہیں آ رہا کہ تیمور حیات کا پرپوزل تمہارے لیے آیا ہے۔ انٹرویو میں تو وہ کہہ رہا تھا شادی فی الحال میری پلاننگ میں نہیں ہے، اور اب یہ اچانک شادی کا ارادہ، وہ بھی خفیہ طور پر۔ میرا دل تو بیٹھا جا رہا ہے ماریا، اس تیمور حیات کے پرپوزل سے جان کیسے چھوٹے گی؟ وہ انگلیاں چٹکاتے ہوئے اضطراری کیفیت میں بولی تو ماریا نے اسے تحیر کے عالم میں دیکھا۔ تم کمال کرتی ہو شہزین، ارے ایسے رشتوں کے تو لڑکیاں خواب دیکھا کرتے ہیں۔ انتہائی ہینڈسم اور ڈیشنگ شوہر، پیسوں کی ریل پہ شاہانہ زندگی، اور پھر پوری دنیا میں گھومنا، شاپنگ وغیرہ کرنا۔ نہیں ماریا، ایسی زندگی میرا کبھی خواب نہیں رہی۔ میں نے ہمیشہ اپنی حیثیت کے مطابق ہی خواب دیکھے ہیں۔ ایک وفادار چاہنے والا شوہر جو میری عزت کرے، قدر کرے، ایسی پرسکون ازدواجی زندگی ہو جہاں مجھے یہ خوف نہ ہو کہ میرا شوہر زندگی کے کسی موڑ پر مجھے یہ خلق تنہا چھوڑ دے گا۔ اور تم کیا تیمور حیات کے خیالات سے آگاہ نہیں ہو؟ آخر میں شہزین اسے شکایتی نگاہوں سے دیکھتے ہوئے بولی، پھر ایک گہری سانس بھر کے گویا ہوئی اسے اور اس ذات سے کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ پھر فی الحال شادی کو خفیہ رکھنا، یہ بات بھی میری سمجھ سے باہر ہے۔ ہو سکتا ہے اس کی کچھ مجبوریاں ہوں جس کی بنا پر وہ اپنی شادی کو فی الحال ڈسکلوز نہ کرنا چاہتا ہو۔ اگر اسے اور اس ذات سے دلچسپی نہیں ہے تو بیوی سے تو ضرور ہوگی، اور وہ بھی تم جیسی بیوی سے۔ ماریا اس کے اندر کے واہمے اور خدشات کو دور کرنے کی غرض سے بولی، حالانکہ اندر ہی اندر وہ بھی شہزین کی طرح خائف تھی۔ حوریہ آپی نے اسے سختی سے منع کیا تھا کہ وہ تیمور کی شادی کا تذکرہ کسی سے نہ کرے۔ شہزین اسے دل و جان سے عزیز تھی۔ وہ جانتی تھی کہ اپنی شادی اور اپنے شریک کے سفر کو لے کر اس نے کچھ سپنے دیکھے تھے، اور ممکن تھا کہ شاید تیمور حیات جیسا انتہائی پریکٹیکل اور کامیاب بزنس مین شہزین کے جذبوں سے مہکتے خوابوں کو پورا نہ کر سکے۔ ہو سکتا ہے شہزین، ہم جو تیمور حیات کے بارے میں اتنا منفی سوچ رہے ہیں ایسا نہ ہو، وہ جیسا دکھائی دیتا ہے اس سے مختلف ہو۔ ماریا پرسوچ لہجے میں بولی تو شہزین ایک گہرا سانس لے کر گویا ہوئی، ہو سکتا ہے نا، ایسا ہے تو نہیں میں یہ سوچ کر اپنی زندگی کو داؤ پر لگا دوں؟ یہ تو سراسر حماقت ہے نا۔ ویسے ایسا رشتہ تو نصیبوں والوں کو ملتا ہے شہزین۔ ممکن ہے ابھی تیمور حیات کی شخصیت تمہارے لیے تکلیف دہ ہو، مگر بعد میں تمہاری سنگت میں رہ کر وہ بدل جائے۔ ماریا ایک بار پھر اسے تصویر کا روشن پہلو دکھانے لگی۔ میں اس رشتے سے انکار بھی نہیں کر سکتی، کیونکہ حوریہ آپی اور عاصم بھائی تو اتنے ایکسائٹڈ ہیں کہ اگر میں نے انکار کر دیا تو انہیں بہت دکھ پہنچے گا، اور حوریہ آپی، ان کو تو تم جانتی ہو نا، سخت ناراض ہو جائیں گی، اور مجھے تو لگتا ہے اگر تم منع بھی کرو گی تو پھوپھا تمہاری بات مانیں گے بھی نہیں۔ حوریہ آپی کی ہر بات پر وہ آنکھیں بند کر کے عمل کرتے ہیں۔ ماریا شہزین کی بات کے جواب میں بولی تو شہزین ماریا کو محض دیکھ کر رہ گئی۔ شہزین کو آج ماریا بٹھایا گیا تھا، اور تیمور حیات کے نام کی مہندی بھی اس کے ہاتھوں میں سج گئی تھی۔ یہ سب کچھ اتنا اچانک اور جلدی ہو رہا تھا کہ شہزین کی بے چینی میں کمی آنے کے بجائے تیزی سے اضافہ ہو رہا تھا۔
माशाअल्लाह, बहुत खूबसूरत लग रही हो माइयों के इस पीले जोड़े में। हुरिया खिलखिलाती हुई अंदर आई तो शाहजीन यकदम अपने ध्यान में से चौंकी और सीधी होकर बैठ गई। आपी, ये सब कुछ बहुत जल्दी नहीं हो रहा? शाहजीन उलझ कर बोली तो हुरिया ने एक खूबसूरत कहकहा लगाया। अरे मेरी जान, जब सेहरे के फूल खिलने का वक्त आ जाता है तो सब कुछ यूं ही झटपट हो जाता है। वो उसकी नाजुक सी नाक खींचते हुए बोली थी। आपी, तैमूर हयात ये शादी इतनी खामोशी से क्यों करना चाहते हैं और फिर लोगों से भी अपनी शादी को छुपाना चाहते हैं? क्यों आपी? मेरी भोली बहन, एक्चुअली तैमूर हयात बहुत बड़ा और कामयाब बिजनेसमैन है। बहुत से दुश्मन हैं उसके। इसी बिना पर वो कुछ अर्सा अपनी शादी की खबर छुपाना चाह रहा है। फिर देखना कितनी शान से वो सबको रिसेप्शन देगा। देखो शहजीन, जिस तरह अम्मी अब्बा ने मुझ पर भरोसा किया है, तुमको भी मुझ पर एतबार करना चाहिए। आखिर में हुरिया संजीदगी से बोली तो शाहजीन ने जल्दी से उसका हाथ थाम कर कहा, मुझे आप पर पूरा भरोसा है आपी। आप प्लीज़ कोई गलत ख्याल जहन में ना लाइए। मैं तो यूं ही आपसे पूछ रही थी। शाहजीन की बात पर हुरिया उसे देखकर अजीब से अंदाज में मुस्कुरा दी। वो शाहजीन हसन से शाहजीन तैमूर बनाकर उसके कमरे में पहुंचा दी गई। पूरा कमरा तैमूर हयात की शख्सियत की अक्कासी कर रहा था। कमरे में खुशगवार ठंडक के बावजूद भी उसे हब्स महसूस हो रहा था, जैसे शदीद बारिश होने वाली हो। वो बेसाख्ता गहरी गहरी सांसें लेने लगी। फिर ये यकदम उसे एहसास हुआ, ये हब्स और घुटन उसके अंदर है, जिसे लाख चाहने के बावजूद वो अपने अंदर से निकाल नहीं पा रही। बीबी साहिबा, आप प्लीज़ कपड़े बदल लीजिए। हमारे साहब को ये सब पसंद नहीं है। बावर्दी मगर इंतहाई तरादार मुलाजमा जिसने कमरे तक उसकी रहनुमाई की थी, सपाट आवाज़ में बोली तो शाहजीन उसे बेहद चौंक कर देखा। ड्रेसिंग रूम उस तरफ है। वो रोबोट की तरह एक जानिब इशारा करके बोली तो शाहजीन एक ट्रांस की कैफियत में उस तरफ चली गई। खूबसूरत लकड़ी के दरवाजे का हैंडल उसने जो ही घुमाया, दरवाज़ा खुद ब खुद खुलता चला गया। शाहजीन थोड़ा हिचकिचाकर अंदर चली आई। अंदर एक मिनी कमरा था जिसकी दीवारों पर कदावर अलमारियाँ बनी हुई थी और इस पर बड़े बड़े आईने आवेजा थे। शाहजीन को अपना अक्स पूरे रूम में चकराता हुआ दिखाई दे रहा था। वो ड्रेसिंग टेबल की जानिब आई और एक एक करके तमाम जेवरात से खुद को आज़ाद किया। फिर अपने कपड़ों की तलाश में उसने निगाहें दुराईं तो स्लीपिंग गाउन को देखकर उसकी जान पूरी तरह जल गई। ये गाउन तो मैं हरगिज़ नहीं पहनूंगी, वो खुद से चिढ़कर बोली। फिर जो ही वार्डरोब खोला, अपने साइज़ के कपड़े देखकर हैरान रह गई। इसका मतलब था कि तैमूर ने उसके लिए पहले से सारी शॉपिंग कर रखी थी। शाहजीन ने लाइट पर्पल और ऑफ वाइट कलर का मकबूल सा शलवार को सूट निकाला और चेंज करने की गर्ज से सामने ही बने वॉशरूम में घुस गई। हुरिया और आसिम की तो खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। वादे के मुताबिक तैमूर हयात ने निकाह के फ़ौरन बाद आसिम की तमाम डिमांड्स पूरी कर दी थीं। दोनों कागजात को देखकर बहुत खुश थे, जिसके मुताबिक तैमूर हयात ने आसिम की कंपनी को न सिर्फ अपने शेयर्स दे दिए थे, बल्कि इस्लामाबाद की कंपनी के 50% शेयर्स भी उसके नाम कर दिए थे। तैमूर हयात जो ही कमरे में दाखिल हुआ, शाहजीन को कमरे से गायब पाया। वो उसकी गैर मौजूदगी का नोटिस लेते हुए जो ही ड्रेसिंग रूम की तरफ आया, एक वजूद तेज़ी से बाहर आते हुए उसे टकरा गया। शैम्पू और शावर जेल की दिलफरेब महक के साथ इस वजूद की खुशबू तैमूर हयात के नथनों से टकराई तो बेसाख्ता उसने अपना चेहरा पीछे किया। नर्म व नाजुक सरापा अभी तक उसके बाजुओं में था, जबकि शाहजीन बुरी तरह खफीफ हो गई थी। आई एम सॉरी, मैंने आपको देखा नहीं था। वो तेज़ी से उससे अलग होते हुए शर्मिंदगी से बोली तो तैमूर ने उसे बगौर देखा, जो इस पल बहुत नर्वस दिखाई दे रही थी। इट्स ओके, रास्ता दीजिए, मुझे अंदर जाना है, वो संजीदगी से बोला था। शाहजीन तेज़ी से साइड पर होगी, जो दरवाजे के बिल्कुल सामने खड़ी थी। वो अंदर चला गया तो शाहजीन सोफे पर आ बैठी। थोड़ी देर बाद तैमूर हयात शावर लेकर स्लीपिंग गाउन में बरामद हुआ तो शाहजीन के दिल की धड़कनें यकदम बेतहाशा तेज़ हो गई। तैमूर ने एक निगाह उसे देखा, फिर कुछ सोचकर मजबूत कदम उठाता उसके पहलू में आकर बैठ गया। शाहजीन अपनी जगह थोड़ा सा किस्मसाई। देखिए शाहजीन, मुझे लंबी चौड़ी बातें नहीं करनी आती और ना ही मुझे पसंद है, लिहाजा मैं आपसे टू दी पॉइंट बात करूँगा कि जितना वक्त हम दोनों एक दूसरे की गुर्बत में गुजारे वो भरपूर और मुकम्मल हो। हम दोनों जब अलग हों तो अब अच्छे दोस्तों की तरह हों। अलग हों? वो इंतहाई मुताज्जब होकर बुड़बुड़ाई थी, फिर इंतहाई उलझकर उसकी जानिब देखा। क्या मतलब है आपकी इस बात का? हम भला क्यों अलग होंगे? वो बेतहाशा घबरा कर इस्तफसार कर रही थी। कहीं कुछ बहुत बुरा हो गया था, कोई अनहोनी हो गई थी। इस पल उसका दिल इस बात की शिद्दत से गवाही दे रहा था। शाहजीन की बदहवासी पर तैमूर हयात बड़े इत्मीनान से उसकी जानिब देखकर गोया हुआ, मुझे ये बताने की आपको कतई ज़रूरत नहीं है कि किसी एक चीज़ पर ताहयात इत्तफा करना मेरी इस रिश्ते में नहीं है, और ये बात आपको बखूबी मालूम है। वैसे मुझे औरत कभी अपील नहीं करती, मगर आप में कुछ ख़ास देखा जिसकी बिना पर आप इस वक्त मेरे बेडरूम में मौजूद हैं। साकित वजूद और जामत खामोशी लिए वो तैमूर हयात के हिलते होंठों को देख रही थी कि यकदम खटाखट आगही के तमाम दरवाजे तेज़ी से खुलते चले गए। इस पल उसे अपने पैरों तले ज़मीन खिसकती हुई महसूस हुई। तो इसका मतलब है आपने मुझसे इसलिए खुफिया शादी रचाई ताकि जब आपका दिल भर जाए तो बआसानी मुझे धुतकार दें?
مجھے اپنی زندگی سے باہر نکال پھینکے۔ وہ کپکپاتے لبوں کے ساتھ زہر خند لہجے میں بولی، کافی سمجھدار ہیں آپ۔ یہ کہہ کر انتہائی سکون سے تیمور حیات سگار سلگانے لگا تو شہزین کے اندر گویا الاؤ جل اٹھا۔ آپ انتہائی بدنیت انسان ہیں۔ آپ نے یہ شادی محض عیاشی کے لیے رچائی ہے۔ مگر مسٹر تیمور حیات، آپ میری بات بھی غور سے سن لیجیے۔ میں آپ کی عیاشی کا سامان کسی صورت نہیں بنوں گی۔ آپ مجھے ابھی اور اسی وقت آزاد کر دیجیے۔ وہ تنتنا کر بولی۔ جواباً تیمور نے اسے یوں دیکھا جیسے کوئی ضدی بچہ کوئی بہت انوکھی ضد کر رہا ہو۔ حوری آپی، میری سگی ماں جائی ہو کر آپ نے میرے ساتھ یہ کیا کیا؟ خود سے کہہ کر شازین بے اختیار پوری شدت سے روتی چلی گئی، جبکہ اس دوران تیمور حیات پورے اطمینان سے اپنے شغل میں مصروف رہا۔ جب شازین اچھی طرح رو چکی تو تیزی سے اٹھ کر تیمور حیات کی طرف بیڈ پہ آئی اور گھٹنوں کے بل کارپیٹ پر اس کے قدموں کے پاس بیٹھتے ہوئے ہاتھ جوڑ کر بولی، تیمور صاحب، آپ کو خدا کا واسطہ ہے مجھے میرے والدین کے گھر چھوڑ آئیے۔ مجھے یہ رشتہ ہرگز منظور نہیں۔ شادی کا بندھن تو تا عمر قائم رہنے والا ہوتا ہے، پھر میاں بیوی کا پاکیزہ رشتہ تو خود خدا جوڑتا ہے۔ ساری زندگی کے لیے اتنے مقدس رشتے دل بہلانے کی بنیاد پر بھلا کیسے قائم ہو سکتے ہیں؟ یہ تو سراسر اس رشتے کا مذاق ہے، اس کی توہین ہے، محض بے حیائی ہے۔ وہ سر جھکا کر بولتی چلی گئی، میں اس وقت درس سننے کے موڈ میں نہیں ہوں۔ یہ کہہ کر تیمور نے جھک کر اسے اٹھایا اور بیڈ پر پٹک دیا۔ شہزین تڑپ کر بستر سے اٹھی۔ مسٹر تیمور حیات، میں اس شادی کو ہرگز نہیں مانتی۔ نکاح کے پاکیزہ بندھن کی آڑ میں آپ نے مجھے اپنی عیاشی کے لیے خریدا ہے، اپنی موز اور خواہشات کے حصول کے لیے، تاکہ بعد میں آپ مجھے پرانے کپڑے جوتوں کی طرح استعمال کر کے پھینک دیں، مگر میں ایسا ہرگز نہیں ہونے دوں گی۔ وہ تنتنا کر بولی اور تیزی سے بیڈ سے اٹھی، مگر تیمور حیات کے فولادی ہاتھ نے اس کی اس کوشش کو ناکام بنا دیا۔ کیا کرو گی تم؟ بولو، کیا کر سکتی ہو تم؟ میں ایک سکسیسفل بزنس مین ہوں، اپنے کام میں گھاٹا برداشت نہیں کرتا، سمجھی؟ اب یہ چیخنا چلانا بند کرو اور خاموشی سے فی الحال اس رشتے کو نبھاؤ۔ اس کے سانسوں کی حدت سے شازین کا چہرہ جھلسنے لگا۔ اس نے بے ساختہ تیمور حیات کو پڑے دھکیلا اور جلدی سے کھسک کر دور ہوئی۔ میں آپ کا نقصان کسی بھی طرح پورا کرنے کو تیار ہوں۔ اس کے بدلے آپ مجھ سے جو کام کروائیں گے میں ہر کام کر لوں گی، مگر خدا کے واسطے آپ میرے قریب مت آئیے۔ وہ بخوبی سمجھ گئی تھی کہ حوریہ نے اس شادی کے عوض یقیناً کوئی بھاری قیمت تیمور سے لی ہے، لہذا وہ ایک بار پھر ہاتھ جوڑ کر اس کے آگے گر گرائی تھی۔ تیمور حیات اسے بغور دیکھتے ہوئے کسی گہری سوچ میں ڈوب گیا۔ تم ہر کام کرنے کو تیار ہو؟ تیمور حیات نے ہنکارا بھرا تو شازین نے تیزی سے جلدی اسبات میں سر ہلا دیا۔ میرا آپ سے وعدہ ہے تیمور صاحب، میں ہر کام کر لوں گی، مگر اس کے عوض آپ مجھے ہاتھ نہیں لگائیں گے اور مجھے آزاد کر دیں گے۔ مجھے منظور ہے، صبح 5 بجے تیار رہنا، ہمیں کہیں جانا ہے۔ یہ کہہ کر تیمور حیات کمرے سے باہر نکل گیا، جبکہ اس پل شازین کو لگا جیسے اسے دوسری زندگی مل گئی ہو۔ گاڑی تیز رفتاری سے بھاگتی ہوئی شہر کی حدود سے باہر نکل رہی تھی۔ شازین خدشات سے لبریز دل اور پراگندہ ذہن کے ساتھ خاموشی سے ونڈ اسکرین پر نگاہیں جمائے بیٹھی تھی۔ صرف ایک رات میں اس کی زندگی یکسر بدل گئی تھی۔ تقریباً آدھے گھنٹے کے سفر کے بعد کچھ مکانات نظر آنے لگے۔ تیمور حیات گمبھیر خاموشی سے ڈرائیونگ میں مصروف تھا، جبکہ شازین سوچوں میں گم جانے کہاں سے کہاں نکل گئی تھی کہ اچانک گاڑی جھٹکے سے رکی تو شازین ہڑبڑا کر ہوش کی دنیا میں واپس آئی۔ فارم ہاؤس کے طرز پر بنے ایک بنگلے کے گیٹ کے سامنے تیمور حیات ہارن دے رہا تھا۔ چند ثانیے کے بعد دروازہ باوردی گارڈ نے پوری طرح کھول دیا تو تیمور حیات تیزی سے گاڑی اندر لے آیا۔ شازین تیمور کی ہمراہ گاڑی سے باہر آئی۔ اس کی میت میں بنگلے کے اندر داخل ہو گئی تھی۔ اندر بالکل خاموشی اور سناٹا تھا۔ تیمور چلتا ہوا ایک کمرے کے دروازے پر آ کر رک گیا۔ شازین بھی اس کے برابر میں خاموشی سے آن کھڑی ہوئی۔ نہ جانے تیمور حیات اس سے کس قسم کا کام لینے والا تھا۔ وہ اندر ہی اندر بے حد خائف ہو رہی تھی، مگر وہ ہر طرح کا کام کرنے کو راضی تھی جس کے عوض اس کی جان باعزت طریقے سے تیمور حیات سے چھوٹ جاتی۔ تم اندر جا سکتی ہو، انتہائی سپاٹ لہجے میں اس نے حکم صادر کیا تو شازین ڈگمگاتے قدموں اور لرزتے دل کے ساتھ آہستگی سے ہینڈل گھما کر اندر کمرے میں داخل ہو گئی۔ انتہائی نفاست اور خوبصورتی سے سجے کمرے میں اس وقت خوشگوار ٹھنڈک تھی۔ شازین نے درزیدہ نگاہوں سے پورے کمرے کا جائزہ لیا کہ مان اسے بستر پر کسی وجود کا احساس ہوا۔ وہ سہمے قدم اٹھاتی انتہائی خاموشی سے بیڈ کے سرہانے آئی تو وہ وجود پوری طرح اس کی آنکھوں کے سامنے آ گیا۔ سرسوں کی مانند پیلا چہرہ، آنکھوں کے نیچے گہرے ہلکے خوش لبوں والی یہ لڑکی محض 2-3 سال اس سے بڑی ہوگی۔ کون ہو سکتی ہے یہ لڑکی، اور تیمور حیات مجھے اس لڑکی کے پاس کیوں لایا ہے؟ شازین نے الجھتے ہوئے خود سے سوال کیا۔ پھر اس خاموشی سے وہ کمرے سے باہر نکلی تو تیمور حیات کو وہیں کوریڈور پر ایک تصویر کے سامنے ایستادہ پایا۔ تیمور صاحب، اندر لڑکی کون ہے اور آپ مجھے یہاں کس کام سے لائے ہیں؟ شازین نے باہر آتے ہی انتہائی بے صبری سے تیمور سے استفسار کر ڈالا۔
जवाब तैमूर ने रुख मोड़कर उलझन में मुबतला इस लड़की को देखा, फिर बिना उससे कुछ कहे लाउंज में आ गया। शाहजीन भी उसके पीछे लपकी। तैमूर काउच पर बैठकर अब सिगार सुलगा रहा था। वो इंतहाई बेचैनी से उसके बोलने की मुंतजिर थी। अंदर जो लड़की है उसका नाम महानूर है, तैमूर हया सरगोशी के अंदाज में बोला। तो शाहजीन ने पूरी तवज्जो से तैमूर की जानिब देखा। वो ज़हनी तौर पर बहुत अपसेट है। तुम्हें उसे ज़िंदगी की तरफ लाना है? जी, क्या बस यही काम करना है मुझे? उसके बाद आप मुझे बिना कोई नुकसान पहुँचाए मेरे वालिदैन के घर छोड़ आएंगे? इंतहाई तहय्युर व बेयकीनी के आलम में शाहजीन ने इस्तफसार किया। तो वो तो समझ रही थी न जाने तैमूर उससे कितना कठिन और ख़तरनाक काम लेगा, मगर ये काम तो बहुत आसान था। वो महज सर इस बात में हिलाकर बोला। तो शाहजीन बेतहाशा खुशी से अपनी जगह से उछल पड़ी। फिर मान को ख्याल आया तो बेसाख्ता बोली, क्या मैं अपनी मम्मी बाबा से बात कर सकती हूँ? वो मुझे याद कर रहे होंगे। तैमूर ने खामोशी से अपना फ़ोन उसकी जानिब बढ़ाया तो शाहजीन ने जल्दी से उसे थाम लिया। शाहजीन अहमद, मैं तुम्हें पहला और आखिरी मौका दे रहा हूँ इस जाल से निकलने के लिए जिसमें तुम्हारी बहन और बहनोई ने तुमको फंसाया है। अगर तुमने मुझे धोखा देने या यहाँ से भागने की कोशिश की तो याद रखना तैमूर हयात फिर तुम्हें कोई चांस नहीं देगा। तैमूर गंभीर लहजे में बोला। तो शाहजीन ने तेज़ी से कहा, मैं खाइन नहीं हूँ, आपके काम में ख़यानत हरगिज़ नहीं करूँगी। मैं तो आपकी बेहद एहसानमंद हूँ कि आपने मुझे ये मौका दिया। आप मुझ पर भरोसा कर सकते हैं, मैं आपके इत्मीनान को हरगिज़ ठेस नहीं पहुँचाऊँगी। उसके यकीन अमेज़ अंदाज़ को देखकर तैमूर हयात ने इंतहाई गहरी निगाहों से उसे देखा तो वो कुछ पजल सी होकर इधर उधर देखने लगी। अपने वालिदैन को फ़ोन करके बता दो कि तुम मेरे साथ फ़िलहाल एक ट्रिप पर लंदन जा रही हो, वो सहूलत से बोला। फिर मज़ीद गोया हुआ, मैं तुम्हें लैपटॉप भिजवा दूंगा, तुम मारिया के ज़रिए स्काइप पे इनसे बात रब्ता में रह सकती हो। उसका मतलब था कि तैमूर हयात उस पर भरोसा कर रहा था। ये ख्याल शाहजीन के दिल को तक़वियत दे गया। इब्तिदा में शाहजीन को काफ़ी दिक्कत पेश आई क्योंकि मानूर का रवैया उसके साथ बहुत रूखा और ख़राब था, मगर आहिस्ता आहिस्ता शाहजीन की भरपूर तवज्जो, मेहनत और हमदर्दी के सामने महानूर ने घुटने टेक दिए। अब वो शाहजीन की बातों का जवाब हूँ हाँ में दे दिया करती थी और ये बात शाहजीन के लिए काफ़ी हौसला अफजा थी। महानूर दरअसल गहरे डिप्रेशन में मुब्तला थी। वो अपनी ज़िंदगी से पूरी तरह बेजार हो चुकी थी। शाहजीन एक बेहतरीन सहेली, गमगुसार और माहिर मौलिज की तरह उसकी दिलजोई कर रही थी। शाम के सुहाने मौसम में वो दोनों लॉन में बैठी चाय पी रही थी। शाहजीन हस्बे मामूल उससे इधर उधर की बातें करके उसका जहन फ्रेश रखने की कोशिश कर रही थी। मगर शाहजीन, अल्लाह ताला मुझसे मोहब्बत नहीं करता, वो मुझे पसंद नहीं करता, तभी तो ये सब कुछ मेरे साथ हुआ। मुझसे सब कुछ छीन कर उसने मुझे ज़िंदा लाश बना दिया। बोलते बोलते आखिर में मानूर बेतहाशा रोने लगी तो शाहजीन ने उसे खामोशी से रोने दिया। मानूर की ख़ास मुलाजमा और उसके नफ्सियाती मुआलिज ने उसकी ज़िंदगी की ट्रेजेडी से उसे आगाह कर दिया था कि किस तरह उसके महबूब ने उसे बुरी तरह लूटा था, जिसे उसने टूट कर चाहा था। मानूर अदील नामी लड़के को बेपनाह चाहती थी। अदील भी बज़ाहिर मानूर पर फिदा था, मगर हकीकत कुछ और थी। वो तबीयतन एक अयाश और मुजरमाना जहन का मालिक था। मानूर की खूबसूरती और दौलत देखकर उसने उससे शादी कर ली और अपने साथ स्कॉटलैंड ले आया। फिर हर तरह का जुल्म तशद्दुद उस पर किया। एक दिन जब शराब के नशे में धुत अदील महानूर को जुए में हार गया तो महानूर का पैमाना सबर लबरेज हो गया और वह जैसे तैसे करके अदील के चंगल से भाग निकली और यहाँ पाकिस्तान आ गई। बाद-ए-ज़ा ये मालूम हुआ कि एक रोड एक्सीडेंट में अदील जहन्नम वासिल हो गया। महानूर की अदील से तो जान छूट गई, मगर वो इन तकलीफ यातों और अजियतनाक लम्हात को भुला न सकी जो अदील की मार्फत उसे मिले थे। अदील को उसने पूरे खलूस से प्यार किया था। अदील की बेवफाई का ज़ख्म वो सह नहीं पा रही थी, जिसके बायस वो ज़हनी और नफ्सियाती अमराज का शिकार हो गई थी। महानूर, अल्लाह हमारे साथ कभी बुरा नहीं करता, बल्कि हम खुद अपनी अक्ल और समझ के हाथों खुद अपने लिए ऐसा रास्ता चुन लेते हैं जिस पर चलकर हमारे पाँव ज़ख्मी होने के साथ साथ हमारी रूह भी ज़ख्मी हो जाती है। अगर अल्लाह तुमसे मोहब्बत नहीं करता तो तुम अदील के दोस्त से अपनी इज़्ज़त कैसे बचा पाती जिसने तुम्हें जुए में जीता था? शाहजीन प्यार से उसे समझाते हुए खलूस से बोली तो महानूर यकदम तेज़ी से कुर्सी से उठी। मेरे सर में दर्द हो रहा है, मैं सोना चाहती हूँ। ये कहकर महानूर अंदर की जानिब मुड़ गई तो शाहजीन एक गहरी सांस भर कर रह गई। शाहजीन गायब दिमागी से लैपटॉप की स्क्रीन को देख रही थी। हूरिया ने अम्मी बाबा को कितना मुतमिन कर रखा था, वो कितने इत्मीनान और खुशी से उससे बात कर रहे थे। तैमूर हयात के कहने के मुताबिक उसने अपने वालिदैन को यही बताया था कि इस वक्त वो अपने शोहर के हमरा लंदन में सैर सपाटों में मसरूफ़ है। अभी भी उसके कान में अम्मी की आवाज़ की बाज़गश्त गूंज रही थी जो उसे खुशियों से भरपूर इस ज़वाजी ज़िंदगी की दुआएं देती थक नहीं रही थी। उनका वहम गुमान भी नहीं था कि उनकी बेटी लंदन में नहीं बल्कि इसी शहर से दूर एक गैर गुंजान इलाके में एक बंगले में है, जबकि मारिया भी काफ़ी खुश लग रही थी। उसकी खुशियों के लिए दुआएं कर रही थी। वो मुसलसल उससे वीडियो चैट के लिए इसरार कर रही थी जिसे शाहजीन खूबसूरती से टाल जाती थी। बैठे बैठे शाहजीन को अचानक महसूस महक का एहसास हुआ तो उसने सरत से सर उठाया। सामने ही वो दुश्मन जहाँ अपनी
शानदार पर्सनैलिटी के साथ पूरे 1 माह बाद उसके मुकाबिल खड़ा था। वो खामोशी से ऐन उसके सामने आन बैठा तो शाहज़ीन ने उसे धीरे से सलाम कर डाला, जिसका जवाब हमेशा की तरह महज उसने सर हिला कर दिया। मुझे ये सुनकर अच्छा लगा कि तुम अपना काम बहुत दयानतदारी और लगन से कर रही हो। किससे सुना आपने? ओह, तो इसका मतलब है आपने अपने जासूस यहाँ छोड़ रखे हैं, वो नाराज़गी से बोली। तो बेसाख्ता तैमूर हयात के लबों पर मुस्कुराहट डर रही, जिसे शाहज़ीन ने काफ़ी हैरत से देखा। ये शख्स मुस्कुराना भी जानता है, वो खुद से बोली। गुड, काफ़ी ज़हीन हो, खुद ही सवाल करके खुद ही जवाब भी दे देती हो। वो उसे सराहते हुए बोला तो शाहज़ीन ने कुछ सोचकर इस्तफसार किया। हुर्री, आपने ने मेरी क्या कीमत लगाई थी? शाहज़ीन के सवाल पर तैमूर ने उसे गहरी नज़रों से देखा, फिर बेपरवाही से बोला, इससे क्या फ़र्क पड़ता है मानूर, जिस दिन ठीक हो जाएगी उसके अगले दिन मैं तुम्हें आज़ाद कर दूंगा। शाहज़ीन ने इस एक पल तैमूर हयात को काफ़ी चौंक कर देखा, फिर एक थकी सी सांस फ़ज़ा में खारिज करके अपनी उंगलियों को चटखाने लगी कि अगले ही पल तैमूर हयात ने नागवारी से उसके हाथों को थामा। व्हाट नॉनसेंस, मुझे तुम्हारी ये आदत बिल्कुल पसंद नहीं है, वह धौंस भरे अंदाज में बोला, जबकि शाहज़ीन के वजूद को खफीफ सा झटका लगा। तैमूर के हाथों का लम्स और गर्मी महसूस करके उसकी दिल की धड़कनें न जाने क्यों डिस्टर्ब हो गई थी। तैमूर के हाथों की मजबूत गिरफ्त अपने हाथों में देखकर वो नर्वस होकर बोली, हाथ छोड़िए मेरा। अगर ना छोड़ूं तो? वो बेख्तियार बोला तो शाहज़ीन ने इंतहाई अचंभे से उसे देखा, जो अपनी सेहरत अंगेज़ निगाहें उस पर जमाए उसे तस्खीर करने की कोशिश कर रहा था। ये क्या बदतमीज़ी है, मैंने कहा ना मेरे हाथ छोड़िए। ये कहते हुए उसने झटके से अपना हाथ छुड़ा लिया। वैसे खैरियत है, मेरे सर्कल की तो हर लड़की ये चाहती है मैं उसका हाथ पकड़ूं, और तुम हो के। वो ज़रा सा उसकी जानिब झुकते हुए जुमला अधूरा छोड़ गया तो शाहज़ीन बुरी तरह झुलस गई। मैं आपके सर्कल की लड़कियों जैसी नहीं हूँ। अच्छा, फिर मुझे बताओ तुम कैसी हो? मैं आपको क्यों बताऊँ? क्योंकि फ़िलहाल मैं तुम्हारा शोहर हूँ। तैमूर इंतहाई दिलकशी से बोला तो यकदम शाहज़ीन खामोश सी हो गई। फिर इंतहाई थके हारे अंदाज में गोया हुई, हूँ, हादसाती तौर पर आप मेरी ज़िंदगी में शामिल हुए और महानूर के ठीक हो जाने के बाद चले भी जाएंगे, मगर मेरे लिए ये दुआ ज़रूर कीजिएगा कि इस हादसे के बाद मुझे किसी शाहज़ीन की ज़रूरत न पड़े। वो वहाँ रुकी नहीं, तेज़ी से कमरे में चली गई, जबकि तैमूर हयात साकित सा बैठा रह गया। महानूर तेज़ी से रूबा सहत थी और शाहज़ीन उसे देखकर बेतहाशा खुश थी। उसे भी महानूर से ख़ास लगाव और मोहब्बत सी हो गई थी। महानूर के डॉक्टर्स भी काफ़ी मुतमिन थे। तैमूर हयात 15 दिन में एक चक्कर ज़रूर लगाया करता था। शाहज़ीन ने अब तक उसे महानूर की बाबत इस्तफसार नहीं किया था कि महानूर का उससे क्या रिश्ता है, मगर इतना तो वो ज़रूर जान गई थी कि वो उसकी अजीज़ तरीन हस्ती है। शाहज़ीन, तैमूर से तुम्हारा क्या रिश्ता है? एक दिन वो दोनों कोई फ़िल्म देख रही थी जब धीरे से महानूर ने उससे इस्तफसार किया। शाहज़ीन ने काफ़ी चौंक कर उसे देखा। तैमूर और मैं अच्छे दोस्त हैं, बल्कि बेस्ट फ्रेंड्स हैं। तैमूर ने उसे जो कहने को बोला था वो महानूर के सामने उसने कह दिया। दोस्त के अलावा कुछ और भी? महानूर ने उसे बगौर देखते हुए जुमला कसदन अधूरा छोड़ा। नहीं महानूर, हम बस अच्छे दोस्त हैं। मेरे मम्मी पापा अमेरिका में होते हैं और यहाँ पाकिस्तान में तैमूर के अलावा मेरा कोई करीबी दोस्त और जाने वाला नहीं, इसलिए मैं तैमूर के साथ यहाँ आ गई। शाहज़ीन ने तैमूर का पढ़ाया सबक बड़ी खुद एतमादी से उसके सामने दोहराया तो महानूर किसी से गहरी सोच में डूब गई। शाहज़ीन उसे कनखियों से देखते हुए बज़ाहिर स्क्रीन की जानिब मतवज्जा रही। तुम्हें तैमूर ने हमारे रिश्ते के बारे में बताया? महानूर की आवाज़ पर शाहज़ीन ने उसे नासमझी वाले अंदाज में देखा तो महानूर धीरे से मुस्कुरा दी। कमाल है, तुम्हारे बेस्ट फ्रेंड ने तुम्हें मेरे मुतालिक कुछ नहीं बताया? कम ऑन महानूर, ये फ़िल्म देखो ना, क्लाइमैक्स पर पहुंच गई है। वो खुद को बेपरवाह बनाते हुए जल्दी से बोली, मगर महानूर के मुंह से ये अल्फाज सुनकर ना जाने क्यों गुमसुम सी हो गई। मैं तैमूर की मंगेतर हूँ शाहज़ीन, वो बदनसीब लड़की जो असल हीरे को ठुकरा कर कांच के टुकड़े की चमक देखकर उसे हीरा समझकर उसकी जानिब चली गई। तैमूर में मेरा मंगेतर होने के साथ साथ मेरा तायाजाद भी था। हम दोनों अपने वालिदैन की इकलौती औलादें हैं। हमारे वालिदैन के दुनिया से चले जाने के बाद हम दोनों एक दूसरे का सहारा थे। तैमूर मेरा बहुत ख्याल रखता था। जब मैंने उसे ठुकरा कर अदील जैसे शख्स को उस पर फोकियत दी, वो तब भी कुछ नहीं बोला। मैंने तीर तैमूर का दिल दुखाया था ना, इसीलिए कुदरत ने मुझे ये सज़ा दी। नहीं महानूर, प्लीज़ तुम ऐसे मत सोचो। यकदम तैमूर की आवाज़ उभरी तो दोनों ने ही चौंक कर रुख मोड़ कर देखा। दरवाजे की चौखट पर वो ऐस्तादा था। मैं तुमसे नाराज़ हरगिज़ नहीं हूँ, ना कभी ऐसा सोच सकता हूँ। बोलते बोलते वो महानूर के पहलू में आकर बैठा तो महानूर बेख्तियार से सकते हुए उसके सीने से आ लगी। तैमूर प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो, मैं तुम्हारी कसूरवार हूँ। वो बेतहाशा रोते हुए बोली तो तैमूर नरमी से उसके बालों में हाथ फेरने लगा, जबकि शाहज़ीन अपना खामोश वजूद और खाली दिल लिए धीरे से उठी और वहाँ से निकलती चली गई। ये देखे बिना के दो निगाहें उसके ताक़ुब में दूर तक उसके साथ गई थीं। रमज़ानुल मुबारक की आमद थी और तैमूर ने शाहज़ीन से वादा किया था वो रमज़ान के शुरू होने से पहले ही उसे उसके घर छोड़ आएगा।
शहज़ीन आज सुबह से ही नोट कर रही थी कि मानूर कुछ खामोश और उदास सी थी। मानूर, इस बार ईद हम बहुत स्पेशल अंदाज में मनाएंगे, मगर तुम मुझसे वादा करो कि पूरे रोज़े रखोगी ताकि ईद का हकीकी मज़ा आए और इस ईद को हम यादगार बनाएं। शहज़ीन चहकते हुए बोली तो मानूर जैसे किसी गहरी नींद से चौंकी। हूँ, हाँ, क्या कह रही हो तुम? वो जैसे यहाँ होते हुए भी यहाँ नहीं थी, चौंक कर बोली थी। क्या हुआ मानूर, कोई परेशानी है क्या? मुझे नहीं बताओगी? वो दोस्ताना अंदाज में बोली तो मानूर एकदम हिस्ट्राई अंदाज में चिल्लाई। नहीं चाहिए मुझे तुम्हारी हमदर्दी, तुम्हारी दोस्ती, और नहीं चाहिए मुझे ये ज़िंदगी। मैं मरना चाहती हूँ। इंतहाई दीवानगी के आलम में बोलती वो लॉन के एक साइड में बने स्विमिंग पूल की जानिब तेज़ी से लपकी और गराब से अंदर कूद गई। शहज़ीन उसे पूल में गिरता देखकर इंतहाई बदहवास हो गई। महानूर, वो बेसाख्ता उसे बचाने की गर्ज से खुद भी कूद गई। महानूर पूल की साइड पर गिरी थी जहाँ पानी सिर्फ 2 फीट था। शहज़ीन को डूबता देखकर होश में आई थी और ज़ोर शोर से चिल्लाने में लगी। तैमूर चीहों की आवाज़ सुनकर एक लम्हा भी ज़ाया किए बिना भागता हुआ अपने कमरे से निकला और महानूर की निशानदगी पर फ़ौरन पूल में कूदा और सरहद से शहज़ीन को बाहर निकाला। शहज़ीन, आंखें खोलो। पूल के अतराफ में बने टाइल्स के फर्श पर लिटाकर तैमूर उसके गाल ज़ोर ज़ोर से थपथपा रहा था। तैमूर, उसकी नब्ज़ चेक करो, देखो सांसें ठीक से आ रही हैं। महानूर परेशानी से बोली तो तैमूर ने जल्दी से उसकी नब्ज़ टटोली जो बहुत धीमी चल रही थी। फिर तैमूर ने उसके पेट पर बोझ डालकर पानी निकाला और बिना सोचे समझे मसनूई तनफ़ुस दे डाला, जिसकी बदौलत शहज़ीन ने एक हिचकी ली और दूसरे ही पल उसका तनफ़ुस हमवार हो गया। तैमूर ने इत्मीनान की गहरी सांस खारिज की तो महानूर ने उसके कंधे पर नरमी से हाथ धरा। तैमूर ने रुख मोड़कर उसकी जानिब देखा और महानूर की आंखों की तहरीर पढ़ के धीरे से मुस्कुरा दिया। महानूर ने इस पल तैमूर और शहज़ीन के रिश्ते की सच्चाई को कबूल कर लिया था। वो गहरी नींद से जैसे हड़बड़ा कर उठी थी। चंद सानिया तो उसकी समझ में नहीं आया वो कहाँ है, मगर जब आहिस्ता आहिस्ता शऊर बेदार हुआ तो सबसे पहला ख्याल उसे महानूर का आया। अपने वजूद पर पड़े कंबल को उसने जल्दी से हटाया और उठना ही चाहती थी कि तैमूर हयात की आवाज़ ने उसे गोया साकित कर दिया। लेटी रहो महानूर, ठीक है, और इस वक्त आराम कर रही है। बिल्कुल सामने ही इजी चेयर पर वो रफ से हुलिये में ढीले ढाले अंदाज में बैठा था। बेसाख्ता शहज़ीन ने एक इत्मीनान भरी सांस ली। फिर महान को ये ख्याल आया तो उसने अपने वजूद पर नज़र डाली। मेरे कपड़े किसने चेंज किए? मैंने तो ये नहीं पहने हुए थे। वो घबरा कर वो बोली। डोंट वरी, तुम्हारा ड्रेस मैंने चेंज नहीं किया, अलबत्ता पूल से मैंने ही तुमको निकाला था, वरना तुमने तो दुनिया से जाने का पूरा प्रोग्राम बना लिया था। वो दिलकशी से मुस्कुराते हुए बोला तो शहज़ीन अपनी जगह खफीफ सी हो गई। वो भी उठने का इरादा कर रही थी कि एक बार फिर तैमूर की आवाज़ गूंजी। आराम से यहाँ लेटी रहो, मुझसे डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं भला आपसे क्यों डरने लगी? आप कोई भूत है क्या? हाँ, भूत से कम नहीं। आखिरी जुमला वो सरगोशी में बोली थी, मगर तैमूर ने बखूबी सुन लिया। अच्छा, तुम्हें मुझसे डर नहीं लगता? ये कहते हुए वो उठकर उसके बेड के करीब आया। आप प्लीज़ या तो मुझे यहाँ से जाने दें या फिर खुद चले जाएं। महानूर क्या सोचेगी हमारे बारे में? वो फ़ौरन घबरा कर बोली तो चंद सानिये उसे खामोशी से बगौर देखने के बाद तैमूर हयात आहिस्तगी से गोया हुआ। वो जानती है हमारे रिश्ते के बारे में? क्या जानती है वो? उसने हैरत से तैमूर को देखा। यही कि तुम मेरे निकाह में हो। तैमूर की बात पर वो बेसाख्ता गहरी सांस खींच कर रह गई। आप उससे मोहब्बत करते हैं ना? और शायद अब वो भी। शहज़ीन सर झुकाकर कदरे तवक्कुफ़ के बाद बोलकर खुद ही खामोश हो गई। महानूर के पूल में कूदने की वजह उसे समझ में आ गई थी। तैमूर ने उसके झुके हुए सर को देखा। ये हकीकत है कि दुनिया में मुझे महानूर से ज़्यादा कोई अजीज़ नहीं था। जब उसने मुझ पर अदील को फौकियत दी तो मैं वाकई टूट कर बिखर गया था। मुझे हर सूरत में महानूर की खुशी अजीज़ थी। अदील मुझे कभी अच्छा नहीं लगा, उसकी निगाहें मुझे हमेशा पुरफ़रेब लगी, मगर महानूर मेरी कोई बात सुनने को आमादा नहीं थी। मजबूरन मैंने उसे अदील के संग रुखसत कर दिया, मगर बर वक्त मुझे इत्तला मिली कि महानूर किसी बड़ी मुसीबत में है। वो अदील की हकीकत खुल जाने के बाद मुझसे इतनी शर्मिंदा और नादिम हुई कि मेरे लाख राब्ता करने के बावजूद उसने मुझसे मिलने या बात करने की कोशिश नहीं की। मगर जब अदील ने उसे अपने दोस्त इतना कहकर वो खामोश हो गया। फिर आहिस्तगी से गोया हुआ। महानूर ने अपनी सहेली के तवस्सुत से मुझसे रब्ता किया और मैं उसे यहाँ ले आया। अदील से तो मैं अच्छी तरह निपटने का इरादा रखता था, मगर कुदरत ने उससे खुद ही इंतकाम ले लिया। तैमूर अपनी बात मुकम्मल करके खिड़की के पास जा खड़ा हुआ। शहज़ीन ने रुख मोड़कर उसकी जानिब देखा, फिर मजबूत लहजे में बोली, आप महानूर को अपना लें। कुदरत ने आपको एक और मौका दिया है, आप अपने दिल को कुशादा करके उसे कबूल कर लें। मुझे यकीन है महानूर आपकी संगत में अपनी पिछली तकलीफ से ज़िंदगी को भूल जाएगी और आप भी मुकम्मल हो जाएंगे। तुम्हें यह कैसे यकीन है कि मैं मुकम्मल हो जाऊंगा? ऐसा क्या अधूरापन तुमने मेरी ज़ात में देखा? तैमूर की संजीदा आवाज़ उभरी। पुश्त होने की वजह से वो उसके चेहरे के तासुरात नहीं देख सकी। आपकी अधूरी मोहब्बत ने आपकी ज़ात में एक खलासा पैदा कर दी है। जब महानूर आपकी ज़िंदगी में शामिल हो जाएगी तो ये खला खुद ब खुद पूर्ण हो जाएगा। न जाने क्यों ये सब कहते हुए उसके दिल की कैफियत बहुत अजीब सी हो रही थी। एक नामालूम सी उदासी उसके रगों पैर में सरायत कर रही थी। ये तो अव्वल रोज़ से तय था कि बिछड़ना मुकद्दर है,
پھر یہ اضطراب، یہ بے چینی کیوں؟ اور تم کیا کرو گی؟ دوسری شادی کا انتظار کرو گی؟ شاہزین سمجھ نہیں سکی کہ وہ مذاق کر رہا ہے یا پھر سنجیدہ ہے۔ البتہ تیمور کی بات اسے ناگوار لگی۔ آپ کو اس سے کیا کہ میں دوسری شادی کروں یا نہ کروں؟ وہ ترخ کر بولی تو تیمور مسکراتے ہوئے اس کی جانب رخ موڑ کر گویا ہوا، سنا ہے تمہیں شادی کا بہت شوق تھا۔ آپ کو کس نے بتایا؟ وہ حیرت سے بولی۔ پھر مان اسے یاد آیا کہ وہ اس بات کا تذکرہ مانور سے کر چکی ہے۔ پھر سٹپٹا کر گویا ہوئی، مانور نے آپ کو کیا کیا بتایا ہے؟ تیمور بے ساختہ کہا لگا کر ہنس دیا تو وہ اس کے کہے کی دلکشی میں کھو سی گئی۔ اسی اثنا میں وہ اس کے پہلو میں آ کر بیٹھ چکا تھا۔ شاہزین نے چونک کر دیکھا اور اس کے اٹھنے کا ارادہ بھانپ کر بہت ہی خاص لہجے میں بولا، تھوڑی دیر بیٹھو نا، کل میں تمہیں تمہارے گھر چھوڑ آؤں گا۔ یہ خبر سن کر شاہزین عجیب سے احساسات میں گھری بیٹھی رہ گئی۔ نہ جانے کہ وہ اپنی رہائی کی خبر اسے خوش نہیں کر سکی۔ شاہزین نے خاموش نگاہوں سے اپنے صیاد کو دیکھا جو اسے اپنی قید سے رہا کر رہا تھا۔ تم مجھے بہت برا انسان سمجھتی ہوگی نا، مگر میں واقعی تمہارا شکر گزار ہوں کہ تم ماہ نور کو دوبارہ زندگی کی جانب لے آئے، کیونکہ یہ میرے بس کی بات نہیں تھی۔ وہ مجھ سے بہت شرمندہ تھی، میرا سامنا کرنے تک کی روادار نہیں تھی۔ تم نے واقعی میرا سب سے بڑا کام کر دیا ہے۔ بولو، کچھ چاہیے مجھ سے؟ آخر میں تیمور حیات مسکراتے ہوئے اس سے استفسار کر رہا تھا تو نہ جانے کیوں خود بخود تلخی اس کے لہجے میں دھر آئی۔ کیا دے سکتے ہیں آپ مجھے؟ مانگ کر تو دیکھو، جان بھی مانگو گی تو مایوس نہیں کروں گا۔ وہ اپنے خاص لہجے میں بولا کہ یکدم شاہزین کی آنکھیں ڈبڈبا گئیں۔ آپ کی جان ماہ نور کے لیے بہت قیمتی ہے اور ماہ نور مجھے بہت عزیز ہو گئی ہے۔ وہ خود پر مشکل قابو پا کر ہموار لہجے میں بولی، اچھا اور تمہارے لیے کیا تمہارے لیے میری جان قیمتی نہیں ہے؟ وہ اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے بولا تو شاہزین بری طرح سے ڈہ گئی۔ آپ میری بے بسی سے لطف اٹھانا چاہ رہے ہیں نا؟ آپ یہ سننا چاہتے ہیں نا کہ میں آپ سے کہوں کہ مجھے آپ سے محبت ہو گئی ہے، اور یہ سن کر آپ کی گردن غرور سے کچھ اور تن جائے تو سن لیجیے مسٹر تیمور حیات، میں آپ سے بولتے بولتے وہ یکدم رکی، پھر دونوں ہاتھوں سے اپنا چہرہ چھپا کر رونے لگی تو انتہائی نرمی سے تیمور نے اسے خود سے لگا لیا۔ پھر شاہزین کو کچھ یاد نہیں رہا، صرف یہ احساس غالب رہا کہ وہ تیمور حیات سے بے پناہ محبت کرتی ہے۔ ماہ نور نے اسے بہت محبت سے رخصت کیا تھا۔ تیمور حیات نے انتہائی بیش قیمت گفٹس اس کے والدین کے لیے خریدے تھے۔ وہ اس کے گھر بھی آیا اور ڈنر کر کے وہ جانے لگا تو شاہزین نے بڑی آہستگی سے کہا تھا، ماہ نور اور اپنی شادی میں مجھے ضرور بلائیے گا۔ یہ کہہ کر وہ تقریباً بھاگتی ہوئی اندر چلی گئی، جبکہ تیمور کافی دیر تک خاموش سا وہیں کھڑا رہ گیا۔ رمضان المبارک کا مہینہ شروع ہو چکا تھا۔ شاہزین نے اپنی تمام تر توجہ عبادات میں لگا دی۔ ماہ نور کا اکثر فون آتا تھا مگر اس دشمن جاں نے ایک بار بھی اسے فون نہیں کیا۔ ماہ نور بھی تیمور کا کوئی تذکرہ نہیں کرتی تھی اور وہ خود سے اس کی بابت پوچھنا اس کی انا کو گوارا نہیں تھا۔ ادھر حوریہ کو اس کے کیے کی سزا قدرت کی طرف سے مل گئی۔ عاصم کمال نے حوریہ سے زیادہ حسین اور کم عمر لڑکی سے شادی کر لی تھی کیونکہ اسے اپنے لیے وارث چاہیے تھا، اور جو اب تک حوریہ اسے دے نہیں سکی تھی۔ وہ گو کہ عاصم کمال کی شاندار کوٹھی میں رہ رہی تھی مگر اس کی سوتن انتہائی تمتراک سے وہاں ملکہ عالیہ بنی حکم چلاتی تھی۔ اس نے انتہائی رو رو کر شاہزین سے معافی مانگی تھی اور شاہزین نے اسے معاف بھی کر دیا۔ جو کچھ بھی تھا، حوریہ اس کی سگی بہن تھی، وہ اب بھی اپنی بہن کے لیے نرم گوشہ اپنے دل میں رکھتی تھی۔ رمضان کا دوسرا عشرہ گزر چکا تھا۔ شاہزین کچھ دنوں سے انتہائی ڈل ہو رہی تھی۔ پہلے تو وہ سمجھی کہ شاید روزے رکھ کر اسے کچھ کمزوری محسوس ہو رہی ہے کیونکہ وہ افطاری اور سحری بھی ٹھیک سے نہیں کر رہی تھی، مگر اچانک ایک عجیب سے احساس نے اسے خوش ہونے کے ساتھ ساتھ ڈھیر سارا اداس بھی کر دیا۔ امی کے ساتھ جا کر وہ لیڈی ڈاکٹر سے تصدیق بھی کر رہی تھی۔ امی بابا دونوں اس خبر سے بے حد خوش تھے۔ شاہزین نے انہیں تیمور حیات کے متعلق بتا رکھا تھا کہ وہ بزنس کے سلسلے میں ملک سے باہر گیا ہوا ہے، لہٰذا وہ تیمور حیات کی طویل غیر حاضری سے فکر مند نہیں تھے۔ ماہ نور سے یہ خبر اس نے شیئر نہیں کی تھی، حالانکہ وہ اس کی بہت اچھی دوست بن گئی تھی، مگر وہ اس سنگ دل کی منگیتر بھی تو تھی۔ 29ویں روزے کے اختتام کے ساتھ ہی عید کے چاند کا اعلان ہو گیا۔ ہر طرف چاند رات کی مخصوص گہما گہمی تھی۔ ماموں مامی اور ماریا تھوڑی دیر پہلے ہی یہاں سے گئے تھے اور ماریا کی منگنی کا بلاوا بھی دے گئے جو عید کے تیسرے روز طے پائی تھی۔ شاہزین نے ماریا کو دل بھر کر چھیڑا تھا جو اب شادی کے لیے دل و جان سے راضی تھی۔ جواباً ماریا نے شاہزین کے سامنے تیمور کا تذکرہ نکالا تو باوجود چاہنے کہ وہ اسے اپنے اور تیمور کے رشتے کی حقیقت بتا نہیں پائی۔ وہ اس پل ماریا کو اپنی طرف سے کوئی دکھ اور پریشانی نہیں دینا چاہتی تھی، جو اپنی منگنی کی وجہ سے بہت خوش دکھائی دے رہی تھی۔ شاہزین نامعلوم سی تھکن محسوس کر کے کمرے میں جا کر لیٹنے کا ارادہ ہی کر رہی تھی کہ جب ہی ماہ نور کے ہمراہ وہ بھی چلا آیا۔ ماہ نور نے انتہائی گرم جوشی سے اسے گلے لگا کر چاند کی مبارکباد دی جو ریڈ کلر کے ٹراؤزر سوٹ میں بہت پیاری لگ رہی تھی۔ شاہزین نے تیمور کو یکسر نظر انداز کر دیا تھا جیسے وہ وہاں موجود ہی نہ ہو،
अरे शाहजीन, तुम्हारी सेहत तो ठीक है ना? तुम्हारा चेहरा इतना पीला क्यों हो रहा है? महानूर की इस्तफसार पर शाहजीन कुछ गड़बड़ा सी गई। नहीं तो मैं बिल्कुल ठीक हूँ, वो जल्दी से बोली। फिरोजी रंग के कॉटन के मलके जैसे सूट में वो इस पल बहुत शिकस्ता और मुजमहिल सी लगी। ये क्या हुलिया बना रखा है तुमने अपना? चलो ये ड्रेस फ़ौरन पहन कर आओ। बोलते बोलते तैमूर ने अपने साथ लाए बैग्स में से एक उसकी तरफ जारी बढ़ाते हुए कहा तो महानूर के सामने ना चाहते हुए भी उसने बैग थाम लिया। शाहजीन, मुझे तुम्हारे अम्मी और बाबा से मिलने का बेहद शौक है। कहाँ है वो? महानूर इधर उधर देखते हुए गोया हुई। वो पिछले सहन में बैठे हैं, मैं उन्हें बुला कर लाती हूँ। ये कहते हुए उसने कदम बढ़ाया ही था कि यकदम महानूर ने उसे रोक लिया। तुम जाकर चेंज कर लो, मैं खुद से उनसे मिलकर आती हूँ। ये कहकर वो ये जा वो जा, जबकि शाहजीन ने रुख मोड़कर इंतहाई चिढ़कर तैमूर हयात को देखा और ज़ोर से बैग मेज़ पर पटक दिया। आपकी इस अनायत का बहुत बहुत शुक्रिया। एनी प्रॉब्लम शाहजीन? तुम्हें इतना गुस्सा किस बात पर आ रहा है? वो अनजान बनकर इस्तफसार करता उसे सख्त जहर लगा। शाहजीन ने 2-3 गहरी गहरी सांसें लेकर अपने आप को संभाला। मुझे क्यों गुस्सा आने लगा? आप गालिबन मुझे आज़ाद करने आए हैं ना? मगर मिस्टर तैमूर हयात, फ़िलहाल आप ऐसा नहीं कर सकते, क्योंकि मैं तैश के आलम में वो न जाने क्या क्या बोलने जा रही थी। अचानक होश आने पर उसने इंतहाई सुर्रत से अपनी ज़ुबान को रोका। क्या? तुम क्या कहना चाह रही हो शाहजीन? तैमूर बगौर उसको देखते हुए बोला तो बेतहाशा शर्म के साथ साथ उसे रोना भी आ गया। कुछ नहीं कहना मुझे आपसे। हमेशा मैं ही आपसे क्यों कहूँ? हमेशा मैं ही क्यों बेबस हो जाऊँ? वो गुलगुली लहजे में बोली। फिर महानूर को अम्मी बाबा के हमरा आते देखकर सुर्रत से खुद को संभाला। अरे तुम अभी तक यहीं खड़ी हो, चलो आओ, मैं तुम्हें तैयार करती हूँ। ये कहकर वो उसे कमरे में ले आई। उसके नाना करने के बावजूद उसे भरपूर अंदाज में सजा संवार कर ही महानूर ने दम लिया। डार्क पर्पल पर सिल्वर रंग के नफीस से काम वाले सूट में शाहजीन बेहद प्यारी लग रही थी। शाहजीन, मैं कल रात की फ़्लाइट से न्यूयॉर्क जा रही हूँ, वो उसे चूड़ियाँ पहनाते हुए मगन से अंदाज में बोली। तो शाहजीन ने उसे चूम कर देखा। वहाँ की यूनिवर्सिटी में तैमूर ने मेरा एडमिशन करवा दिया है, मैं दोबारा अपनी पढ़ाई स्टार्ट कर रही हूँ। मेरे लिए दुआ करोगी ना? वो उसका हाथ थाम कर मुस्कुरा कर गोया हुई। मगर महानूर, मुझे तैमूर ने तुम दोनों के रिश्ते के बारे में सब कुछ बता दिया है। जानती हो शाहजीन, तैमूर ने तुम्हें मेरे करीब क्यों भेजा था? महानूर की बात पर उसने नासमझी वाले अंदाज में उसे देखा। क्योंकि तुम बिल्कुल मेरे जैसी हो। तुम्हारी बातें, तुम्हारे अंदाज, तुम्हारी आदतें बिल्कुल मेरी तरह हैं। मैं तुम्हारा ये एहसान ज़िंदगी भर याद रखूँगी कि तुम मुझे वापस ज़िंदगी की जानिब ले आए। 4 माह तुमने मुझ पर सख्त मेहनत की। महानूर की बात पर शाहजीन ने इंतहाई मजबूती से उसके हाथों को थामा। तैमूर सिर्फ तुम्हारा है और दुनिया की कोई ताकत उसे तुमसे जुदा नहीं कर सकती। और हाँ, मुझे खाला जानी बनाने का शुक्रिया। आखिर में वो शरारत से बोली तो शाहजीन शर्म और शर्मिंदगी के मारे कट कर रहेगी। वो दरअसल कुछ कहने की ज़रूरत नहीं शाहजीन, मैं तुम्हारी कैफियत समझ सकती हूँ। वो नरमी से उसके गाल थपथपाते हुए बोली। उसी दम दस्तक देकर तैमूर हयात कमरे में दाखिल हुआ। भाई, अपनी मिसिस का मूड ठीक करके जल्दी से बाहर आओ ताकि हम तुम्हारे साथ मेहंदी लगवाने जा सकें। यह कहकर महानूर वहाँ से चली गई तो तैमूर उसके करीब हुआ, जबकि शाहजीन ने खफगी से रुख दूसरी जानिब मोड़ लिया। मैं जानता हूँ तुम मुझसे बेहद नाराज़ हो और बदगुमान भी। ये सच है कि तुम महानूर का अक्स हो, मगर मैंने तुम्हारे अंदर कभी उसकी शबीह ढूंढने की कोशिश नहीं की। जब पहली बार फ्लावर शॉप में तुम्हें देखा तो तुम मुझे काफ़ी ख़ास लगी। एक अजीब सी कशिश मैंने तुम्हारे अंदर महसूस की। वो नहायत अपनाइए से उसे सच्चाई से आगाह कर रहा था। शाहजीन रुख उसकी जानिब मोड़ कर बगौर उसे सुनने लगी। ये दुरुस्त है महानूर, ये दुरुस्त है कि महानूर के ठुकराने के बाद मेरी औरत ज़ात से दिलचस्पी ख़त्म हो गई थी, क्योंकि हमेशा मेरे जहन में लाइफ पार्टनर के रूप में महानूर की शबीह रही। मगर जब तुम मेरी बीवी बनकर मेरे पास मेरे कमरे में आई तो महानूर की परछाई जैसे बहुत दूर चली गई। मैंने सिर्फ तुम्हें डराने धमकाने के लिए ये कहा था कि मैं तुम्हें दिल भर जाने के बाद छोड़ दूंगा, मगर ना तुम्हारी तस्वीर देखकर ही मैंने पूरे खुलूस से तुम्हें अपनाने का इरादा किया था। शादी को खुफिया रखने की वजह सिर्फ महानूर की बीमारी थी। मुमकिन था कि ये सुनकर उसके जहन को धचका पहुँचता। वो उसके कानों में अमृत घोल रहा था। शाहजीन गोया खुद को फूल की मानिंद हल्का और महकता हुआ महसूस कर रही थी। अगर आप मुझे डराने धमकाने की बजाय सीधे स्वभाव महानूर के मतलब बता देते तो मैं तब भी आपकी मदद ज़रूर करती। शाहजीन नरमी से बोली तो तैमूर इस बात में सर हिलाकर गोया हुआ। हाँ, तुम वाकई बिना किसी भी लालच और डील के महानूर की मदद करती, मगर इस बात का अंदाज़ा मुझे इस वक्त नहीं हुआ था। आप महानूर से शादी नहीं कर रहे? दिन में छुपी फांस को उसने ज़ुबान दी तो तैमूर बेसाख्ता मुस्कुरा दिया। हम दोनों ही एक दूसरे से शादी नहीं करना चाहते। महानूर मेरी अच्छी दोस्त है, वो पहले मेरी पसंद ज़रूर थी, मगर तुम मेरी मोहब्बत हो। वो इतनी दिलनशी अंदाज में बोला कि शाहजीन को लगा जैसे उसका दिल धड़कना भूल गया हो। आप झूठ बोल रहे हैं। पूरी एक माह मेरी पलट कर खबर नहीं ली। वो शिकवा खना लहजे में बोली तो तैमूर ने बेसाख्ता उसे बाहों में भर लिया।
اپنی جان کے لیے خود اپنے ہاتھوں سے ہمارا آشیانہ سجا رہا تھا اور بزنس کی مصروفیات کو جلدی جلدی نپٹا رہا تھا تاکہ آرام سے اپنی جان کے ساتھ بہت سا وقت گزار سکوں۔ پھر تھوڑا سا تنگ بھی کر رہا تھا۔ کیوں تنگ کیوں؟ میں نے کیا کیا تھا آپ کے ساتھ؟ وہ ناراضی سے اس کی باہوں سے نکلنے کی کوشش کرتے ہوئے بولی، جسے تیمور نے ناکام بنا دیا۔ مجھے اتنا برا آدمی جو سمجھ لیا تھا۔ وہ منہ لٹکا کر بولا تو وہ دھیرے سے مسکرا دی، پھر اپنے جذبوں کا اظہار ان خاص لمحوں میں کرنا چاہتا تھا۔ تیمور، حیات مکمل تمہارا ہے اور اب تو ہم دونوں ممی پاپا بھی بننے والے ہیں۔ آخری جملہ وہ کان میں سرگوشی کرتے ہوئے بولا تو شاہزین نے ایک جھٹکے سے الگ ہو کر اسے حیرت سے دیکھا۔ آپ دونوں کو کیسے معلوم ہوا؟ اسے اچانک یاد آیا کہ مانور نے بھی اس سے تذکرہ کیا تھا۔ ابھی راستے میں ماریا کا فون آیا تھا، چاند کی مبارکباد کے ساتھ ساتھ مجھے ڈیڈی بننے کی بھی مبارکباد دے رہی تھی۔ وہ ہنستے ہوئے بے تحاشا شرما کر اس کے سینے میں سر چھپا گئی۔ اس کا ویران شہر دل اب آباد ہو چلا تھا۔ اس کے ساتھ ہی یہ خوبصورت سا ناول اپنے اختتام کو پہنچا۔ امید کرتی ہوں آپ کو یہ ناول پسند آیا ہوگا اور جن کی ریکویسٹ تھی وہ انہیں بھی پسند آیا ہوگا۔ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔